जिस्म में होती ससराहट पर वो शफाफ माथे पर ढेरों बल समेटे एकदम से करवट बदलती हाथ अपने चेहरे पर रख गई। एकदम से जिस्म में हलचल के सबब गर्दन के पिछले हिस्से में दर्द की टीस सी उठी थी, जिससे इसकी हवास मजीद बेदार हुए। मुदी मुदी नींद से बोझल पूरी हल्की गुलाबी हो रही आंखें खोले इसने गायब दिमाग से सामने देखा। बॉडी बिल्कुल रिलैक्स अंदाज में थी। करीब बैठे एक तकिए पर कोहनी टिकाए बैठे बहराम ने बेखुद होते इन हल्की गुलाबी आंखों को देखा। इस कदर पागल कर देने वाला लम्हा था। इसका बस नहीं था कि वो झपट कर इसे सीने में भींच लेता। महा वो अमल करता कि अनाया एकदम से इसे देख झटके से उठी थी। इसका रुख बहराम की सिमत था। वो उठने लगी मगर इस पर रफ्तारी से बहराम ने इसका हाथ थामा। गिरफ्त मजबूत ज़रूर थी मगर नरम भी थी। छोड़ो मुझे, वो तिनक कर फूलती सांसों समेत बोली, मगर अगली निगाह अपने वजूद पर गई तो जिस्म में चोटियां सी रेंगने लगी थी। वो इस वक्त सियाह स्लीवलेस साड़ी में थी जिसका अगला गला काफ़ी डीप था, जबकि पिछले हिस्से पर महज डोरियां बनी थी। सुर्ख बॉर्डर से मुज़य्यन वो साड़ी इसके दूधिया वजूद पर दमक रही थी, बिल्कुल जैसे आसमां पर चांद। अनाया ने घबरा कर अपनी आप को छूते इस पल्लू को थामा था। खौफ, घबराहट और शर्म के तासरात इसके हसीन चेहरे पर गजब ढा रहे थे। आह! बहराम ने ठंडी आह भरते इसकी नाजुक कलाई आज़ाद की और एकदम से पीछे गिरा था। अनाया तेज़ी से इस तक दूर होते बेड से उतरी थी। अब अपने वजूद को इस पल्लू से लपेटा। डोंट वरी जान, किससे कर रही हो ये शर्म, ये पर्दा? मुझसे कोई पर्दा करने की ज़रूरत नहीं माय लव, बस थोड़ी देर और। इसके बाद तुम्हारे बाप को दिया गया वक्त पूरा होते ही हम निकाह करेंगे, वो भी सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी खुशी के लिए। दोनों हाथ से सर के नीचे बांधे वो मसरूर सी कैफियत में पाँव हिलाते बोला था। दरवाज़ा को खोलने की कोशिश में मगन अनाया का वजूद इसकी बात पर ठंडा सा पड़ गया। वो एकदम से गुस्से और नफरत की मिली जुली कैफियत में मुड़ी, मुठियाँ बीच कर इसे घुरा। तुम्हारी सोच है ये और कुछ नहीं, घटिया इंसान। मेरी शादी हो चुकी है और अब तुम कुछ भी नहीं कर सकते। वो दांत पर दांत जमाए एक एक लव चबा चबा कर बोली थी। हा हा हा, यार तुम्हें क्या लगता है मैं बेवकूफ़ हूँ? वो उठा, इसकी बातों को मजाक में उड़ाते वो कदम कदम चलता इस तक आया। इसके तासरात इसका कॉन्फिडेंस अनाया को बुरी तरह से खटका था। तुम्हारा आशिक कुत्तों की तरह तुम्हें ढूंढ रहा है, आता ही होगा यहाँ, और इसके आते ही इसे तुम्हारी आंखों के सामने मारूंगा मैं। दोनों हाथ दरवाजे पर दाएं बाएं जमाए इसने अनाया को अपनी हिसार में झकड़ा था, जिसने खूनख्वार तेवरन से इसे घुरा। चेहरा गुस्से की ज्यादती से दहक पड़ा था। जानती हो वो शाम कितनी हसीन लग रही थी तुम? बिल्कुल ऐसे ही साड़ी थी ना वो? मेरी नज़रों के सामने वो कमीना तुम्हें उठा कर ले गया था। बट नेवर माइंड, किस्मत किस्मत की बात है। कल इसका दिन था, आज मेरा, और अब हमेशा मेरा ही रहेगा। सर्द लहजे में कहते इसने झटके से अनाया के कंधे से पल्लो सरकाया था, जब अगले ही लम्हे चटाक की जोरदार आवाज़ के साथ इसके दाएं गाल पर अनाया के हाथ का निशान पड़ा। थप्पड़ की आवाज़ इस वसी व अरीस कमरे की दीवारों में गोया नस्ब होकर रह गई थी। दूर, आइंदा हाथ लगाने का सोचा तो हाथ काट दूंगी तुम्हारा। शहादत की उंगली उठाए वो कहरबार नज़रों से इसके चेहरे को घूरती नफरत से कुर्राई थी। आह! तुमने लौकी को थप्पड़ मारा, मुझ पर हाथ उठाया। इसके शानों को जकड़ते हुए इसके चेहरे पर धाड़ा था। अनाया ने भीगी आंखों मूंदे बमुश्किल से अपने खौफ से फड़फड़ाते दिल को संभाला। कमरे के साथ मौजूद दूसरे कमरे में घुटनों के गिर्द हाथ बांधे बैठी अनाया इसकी गिरज पर घबरा कर उठी थी। आसपास देखते इसने खौफजदा सी कैफियत में अनाया को पुकारा। यू नो वॉट, बहुत डील दे दी है मैंने तुम्हें। इसके कान में गुस्से से पंकारते इसने खींच कर बेदर्दी से इसके बेड पर धक्का दिया। अनाया चकराते सर को हाथ में जकड़ी एकदम से खौफ से सीधी हुई थी। दहशत ज़दा सी कैफियत में अपनी तरफ बढ़ते शर्ट के बटन खोलते बहराम को देख इसने बेबसी और खौफ से सर को बेअख्तियार नफ़ी में हिलाया। नहीं प्लीज़, वो घबराहट से बोलती ही बेड से नीचे भागने लगी, जब टांग से जकड़ते एक झटके में बहराम ने इसे अपनी तरफ खींचा। इसकी मज़ाहमत करते हाथों को अपने एक हाथ में जकड़ते वो गहरा हंसा था। इसके आंसू से भीगे चेहरे को देखने लगा। मुझे यहाँ
مجھے یہ آنسو بالکل نہیں پسند، تمہارے ان حسین آنکھوں میں اینی ڈارلنگ، مگر کیا کروں، تمہارے اکڑ توڑنے کے لیے مجھے زبردستی کرنی ہی پڑے گی۔ ایک بار تمہیں حاصل کر لوں، اس کے بعد تم خود ہی مجھ سے دور جانے کی ضد چھوڑ دو گی۔ بہرام نے خباثت بھری نظروں سے اس کے دلکش وجود کو دیکھتے شرٹ کو کھینچ کر اپنے وجود سے الگ کیا تھا۔ انایا بری طرح سے جھٹپٹائی، ایک دم سے اس کے ہاتھ پر کاٹتے وہ بھاگ کر پیچھے ہوئی تھی۔ لپک کر میز پر پڑے واز کو اٹھائے وہ جیسے ہی مڑی، بہرام نے اس کا ہاتھ درمیان سے ہی جکڑا تھا۔ کوشش بیکار ہے جانم، مجھے غصہ مت دلاؤ، اتنے مہینوں سے اس دن کا ویٹ کیا ہے میں نے، اب سکون سے اپنا آپ مجھے سونپ دو، آئی سویئر بہت پیار سے پیش آؤں گا۔ واز کھینچ کر اس نے فرش پر پھینکا تھا، اس کے چہرے پر ہاتھ سے چھوتے وہ بہت محبت سے بولا تھا۔ انایا نے سرخ بھیگی نگاہوں سے اسے دیکھا تھا، دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا۔ اسے امید تھی اس کے اپنے اسے بچا لیں گے، مگر کوئی بھی اب تک نہیں آیا تھا۔ وہ جتنی بھی بہادر بنتی تھی تو ایک لڑکی ہی کب تک ایک مضبوط مرد کو روک پاتی۔ رو مت جان، وہ ابیر نہیں ہے تمہارے قابل، وہ تمہاری اہمیت نہیں جانتا ڈارلنگ۔ اس کا بھاری ہاتھ انایا کی کمر پر رینگ رہا تھا۔ چھوڑو چھوڑو مجھے، وہ چیخ کر اس کے لمس پر بری طرح سے تڑپی۔ جب اگلے ہی لمحے اس کے بالوں کو جکڑتے بہرام نے اس کا چہرہ اونچا کیا تھا، انایا درد کی شدت سے سسکی تھی۔ کہو تم مجھ سے پیار کرتی ہو نا جان، وہ پاگلوں کی طرح اس کے چہرے پر اپنی وحشت نظریں گاڑے خباثت سے بولا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح اس کے چہرے پر اپنی وحشی نظریں گاڑے خباثت سے بولا تھا۔ انایا نے درد سے بند ہوتی آنکھیں سختی سے میچی، کئی بے مول آنسو اس کے چہرے پر گرے تھے۔ نازک وجود کی لرزش بہرام کو مزید پاگل بنا رہی تھی۔ مجھے مجبور مت کرو اینی کہ میں تمہارے جسم کے ساتھ ساتھ تمہارے دماغ سے بھی کھیلوں، بولو کرتی ہو نا مجھ سے محبت۔ بہرام نے تیش کے عالم میں اس کے جبڑے کو ہاتھ میں جکڑتے دھاڑ کر کہا تھا، جس پر وہ درد سے پھٹتے سر کو نفی میں ہلانے لگی۔ بہرام نے جبڑے بھیجتے ایک دم سے اس کے سر کو چہرے کو چھوڑا تھا۔ چٹاخ! الٹے ہاتھ کا ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر جڑا تھا کہ وہ کرا کر اوندھے منہ گئی۔ گھٹیا انسان، نفرت کرتی ہوں میں تم سے۔ وہ نفرت، وہ حقارت سے اپنے بازو کو اس کی گرفت سے چھڑواتے غرائی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس کے منہ پر تھوکا تھا اس نے۔ اس کی حرکت اس قدر اچانک ہوئی تھی کہ بہرام کا وجود فریز پڑ گیا تھا۔ انایا دہشت زدہ سی اسے دیکھتے اس کے یوں گم سم ہونے پر پاگلوں کی طرح گرتی پڑتی دروازے کی طرف بھاگی۔ کوئی ہے؟ آپی پلیز ہیلپ می، ابیر کوئی ہے؟ وہ بری طرح سے پینک ہوتی، روتی بلکتی اونچی آواز میں دروازے پر مکے مارتی مدد مانگنے لگی۔ اس کے وجود میں لرزش اس قدر تھی کہ اس سے کھڑا ہونا مشکل ہوتا گیا تھا۔ وہ خوف سے بھری بھوری آنسوؤں سے تر نظریں موڑ کر پیچھے دیکھنے لگی، جہاں بہرام اب بستر سے اٹھ رہا تھا۔ ڈیڈ بارس علی، کوئی بچا لو پلیز، میں نہیں ہوں بریو، آہ پلیز ابیر، وہ پاگلوں کی طرح چلا رہی تھی۔ اپنی عزت، اپنی نسوانیت بچانے کے خاطر وہ منتیں کرنے لگی تھی، اس امید سے کہ کوئی چاہنے والا آئے گا اسے بچانے۔ پورے بال بری طرح سے بکھرے پڑے تھے، ساڑی کا پلو نیچے ڈھلک رہا تھا۔ وہ اس قدر ذہنی اذیت میں تھی کہ اسے اپنی طرف بڑھتے بہرام کے قدم موت سے بدتر لگے تھے۔ ابیر پلیز، وہ روتی چلاتی بری طرح سے دہشت زدہ ہوئی تھی۔ اسے آج پہلی بار محسوس ہوا تھا کہ ایک عورت کی عزت اس کے لیے کتنی اہم سرمایہ ہوتی ہے۔ وہ کمزور نہیں تھی مگر بہادر بھی تو نہیں تھی۔ آپی، آہ چٹاخ! وہاں اس کے پیچھے سے بالوں سے کھینچتے بہرام نے کھینچ کر اس کے منہ پر ایک اور تھپڑ جڑا تھا، جس کی شدت اس قدر تھی کہ وہ اوندھے منہ فرش پر گری تھی۔ بخار سے جسم ٹوٹ رہا تھا۔ یہ اذیتیں ایک بہادر لڑکی کے وقار کو توڑ رہی تھی۔ آنکھوں سے بہتا وہ گرم سیال اس کے اذیتوں پر ماتم کنا تھا۔ پیٹ میں درد کی ایک تیز لہر دوڑی تھی، وہ گھٹنوں کے پیٹ پر باندھے ایک دم سے بلکی تھی۔ اتنا پیار، اتنی شدت، جانتی ہوں میں کیسے ٹریٹ کرتا ہوں لڑکیوں کو؟ وہ گھٹنوں کے بل جھکا چہرے پر لگے تھوک کو ٹشو سے صاف کرتے اس نے پہلی بار نفرت سے انایا کو دیکھا۔ وہ اس کے وجود کا طلبگار تھا، اس کے حسن کا عاشق۔ وہ اسے اپنے آپ سے اتنا خوفزدہ کر دینا چاہتا تھا کہ آج اس کی روح تک اس کے نام سے کام جاتی۔
बहराम ने झुक कर इसके वजूद को बाहों में भरते बेहद नरमी से बेड पर डाला। अनाया ने सूजी आंखें वाह किए धुंधलाती नजरों से इसे देखा, जिसके हाथ इसके कंधों पर मौजूद ब्लाउज को चाक कर रहे थे। या अल्लाह, अजियत की इंतहा थी। इसका दिल व दिमाग माऊक हो चुका था। जिस्म में मज़ाहमत करने की कोई हिम्मत बची नहीं थी। इसने सबको पुकारा था, कोई नहीं आया था। वो इतनी कमज़ोर तो नहीं थी, मगर आज वो कमज़ोर पड़ चुकी थी। इसने आखिरी बार अपने रब को पुकारा था। होंठ खुद ही इसके जिक्र कर रहे थे, जिसके सिवाय कोई मददगार, कोई कारसाज नहीं है। वहाँ दरवाज़ा एकदम से खुला था। बहराम ने कहर बनी नज़रों से दरवाजे के बीच खड़ी अनायत को घूरा। अनाया को यूं ही छोड़ वो झटके से उठा और अब इसकी तरफ बढ़ा था, जो बंद होते दिल से अपनी बहन की उधड़ी हालत देख लड़खड़ा कर मुंह पर हाथ रख गई। पिछले कई घंटों से वो मारे मारे फिर रहे थे। हर जगह वो देख चुके थे जहां बहराम के होने के चांसेस थे, मगर इन्हें वो किसी भी तौर नहीं मिल पाया था। रात के इस पिछले पहर वो जीप में बैठे अपने सर सीट की पुश से टिकाए हुए थे। आयश भी काफ़ी परेशान था। हर गुजरता लम्हा इन सब की सांसों को मुश्किल बना रहा था। वो दोनों तो अपने आप में ही नहीं थे। दुनिया भर को बेवकूफ़ बनाने वाले खुद बेवकूफ़ बन गए थे। ये चीज़ ही इन दोनों को हर्ट कर रही थी। वहाँ वो एकदम से सीधा हुआ। आयश अभी ने सुर्ख आंखें रगड़ते इसे पुकारा, जिसने सर उठाए इसे खाली खाली नज़रों से देखा था। चेक करो सिग्नल्स। एनी के गले में जो नेकलेस है वो किसी से डिस्कनेक्ट नहीं हो सकता, और अगर हो भी तो ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 6 घंटों तक ही हो सकता है। और अब 7 घंटे होने वाले हैं। चेक करो लोकेशन, मिल ही रही है या नहीं। फूलती सांसों समेत इसने लब दांतों तले कुचलते कहा था। आलियान ने एक झटके से सर उठाया था। दिल था जो ना उम्मीद नहीं हो रहा था, मगर उम्मीद का कोई सिरा नज़र नहीं आ रहा था। आयश ने धड़कते दिल से लोकेशन को कनेक्ट करने की कोशिश की। 5 मिनट, 6 और फिर 7। 7वें मिनट में लोकेशन सेट हुई थी। इसने मुस्कुराकर अबीर और अलीहान को देखा, जिनके चेहरों पर एक आस सी थी। इसके मुस्कुराने पर गोया दोनों की जान में जान आई थी। वी डिड इट। आयश ने लैपटॉप मोड़कर इनके सामने किया था, जहां सिग्नल्स काफ़ी तेज़ी से आ जा रहे थे। जिन्हें देखते ही इन दोनों ने शुक्र की सांस भरते एक दूसरे को देखा, और ये पहली दफ़ा था जब वो दोनों भागकर एक दूसरे के गले लगे थे। अलीहान ने जल्दी आंखें मूंद कर खोली। इसकी पुश थपकते वो पीछे हटा और जीप को स्टार्ट किया। आली, चलाना मत, दौड़ाना इसे। इससे पहले कि कोई दूसरा इस कुत्ते तक पहुंचे, हमें वहां पहुंचना होगा। तैश के आलम में मुट्ठियां बीचते वो कर्राया था, और इसी वक्त अलीहान शाह की आंखों में खून उतरा था। धूल उड़ाती जीप तेजी से अपनी मंजिल पर रवां दवा थी। तुम क्या लेने आई हो यहाँ? हाँ। मुट्ठियां बीच कर वो इसके चेहरे पर धाड़ा था, जिस पर अनायत ने डर के मारे चेहरे पर हाथ रख दिया था। प्लीज़ छोड़ दो एनी को। वो हाथ माफ़ी की सूरत में बांधे भीगी आंखों समेत इसे देखती मिन्नत के से अंदाज में बोली। बहराम ने लब भींच कर इसे घूरा और अगले ही लब में इसे झटके से बाजू से जकड़ते अपनी सिमत खींचा। तुम्हारा तो मैं अलग से हिसाब निकालूंगा माय डियर कज़न। ये जो बेवक्त आकर मेरा मूड ख़राब किया है ना, तुमने बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। तुमने दफ़ा हो जाओ यहाँ से, अगर अपने बच्चे की सलामती चाहती हो तो। नफरत भरे लहजे में इससे झटके से फेंकते वो कराया था। अनायत खौफ व दहशत के सबब इसकी बात समझ ही ना सकी थी। इसका सारा ध्यान अपने बच्चे और बहन पर था। बहराम सर झटक कर बेहाल पड़ी अनायत तक गया था। एक झटके से इसके वजूद से पल्लू खींचते इसे दूर झटका था। इसके जहन में छाया नशा इसे बुरी तरह से पागल कर रहा था। अनायत का पुपाते वजूद से इसे नफरत से घूरते कुछ ढूंढने लगी। जब नज़र बेड के करीब पड़े वास पर गई, वो भागकर आगे बढ़ी। आवाज़ उठाते इसने बहुत हिम्मत से एकदम से इस पर मारा, जो सीधा इसके कंधे और गर्दन के दरमियान में लगा था। बहराम कर्रा कर पीछे हुआ। इसने खा जाने वाली नज़रों से इस लड़की को घूरा था, जो अभी तक कमरे में ही थी। जबड़े बीचते वो इस तक आया था, जिसने मेज़ पर पड़ा दूसरा वाज उठाकर एकदम से इस पर मारा था, मगर वो वाज इसके सीने से लगते नीचे गिरा था। इसे सही सलामत देख अनायत का सफ़ेद चेहरा खौफ से तारीक पड़ा था। मुझे मारेगी तो? हाँ साली बिच,
इसे बालों से जकड़ते इसने एकदम से इसे सामने किया। इसके चेहरे पर धारते वो पागलों की तरह आगे पीछे देखने लगा। नहीं, छोड़ो छोड़ो मुझे। अनायत बुरी तरह से रोती हुई इसके हाथ पर थप्पड़ मारने लगी, जिसने इसे साथ घसीटते दराज खोला। तेज धार चाकू निकालते इसने नफरत भरी नजरों से अनायत को देखा। बहुत प्यार है ना तुझे इस बच्चे से और तेरे इस शौहर को भी। अब देख, सबसे पहले मैं इसे खत्म करूंगा। नफरत भरी फंकार इसके कानों में उंडेलते इसने एकदम से इसे आजाद छोड़ा, जो सर मसलने मुसलसिल नफी में हिलाती एकदम से पीछे होने लगी। आप ही अनाया इस घटिया शख्स को अपनी बहन पर हमला आवर होता देखकर एकदम से भागी थी। अनायत को पीछे धकेलते वो फूलती सांसों समेत मुड़ने लगी। जब अचानक बहराम ने अनायत पर हमला किया था, वो चाकू अनायत के पीछे हटने के सबब अनाया की कमर से जरा ऊपर पसलियों के करीब बेबस हुआ था। अनाया की दिलदोज चीख पूरे कमरे में गूंजी थी। पूरा वजूद खून से लथपथ होता एकदम से नीचे गिरा था। एनी, अनाया जो झटके से मुड़ी थी, अपनी नज़रों के सामने अनाया के बेजान होते वजूद को गिरता देखकर वो खौफ और दहशत से चिल्लाई थी। कहाँ कहाँ होगी एन एन एन। ताहिद पहले समंदर के सिवा इस जगह पर कोई शय मौजूद नहीं थी। सारा इलाका वो देख चुके थे। कोई घर तो क्या, कोई झोपड़ी तक नहीं थी इस जगह। अबीर, अलीहान और आयश थक हार कर इस समंदर के करीब रेत पर ढेर से गए थे। कोई सरा हाथ नहीं आ रहा था, मगर हर गुजरता लम्हा इन दोनों की जान छीन रहा था। वहाँ गाड़ियों के शोर की आवाज़ पर इन तीनों ने चौंक कर पीछे की तरफ देखा, जहाँ हजारों की तादाद में गार्ड्स की गाड़ियों में डेविल की गाड़ी सबसे आगे थी। आसमान पर इसकी गाड़ी से ज़रा ऊपर उड़ती बेली की आंखें इसी जगह पर थी जहाँ वो खड़े थे, और डेविल गाड़ी से सर निकालते खड़ा खूनखान निगाहों से इन दोनों को घूर रहा था, जो बिखरे उलझे शिकस्त खोरदा से लग रहे थे। कम ऑन बॉयज। गाड़ियाँ रुकते ही इसने गार्ड्स को गोया हुक्म दिया था, जो एक एक करते इन तीनों को घेरे में ले चुके थे। आलियान और अपीर ने मुठ्ठियाँ भींच कर सर्द नज़रों से इसे देखा था, जिसकी नज़र इन्हीं पर थी। वहाँ वो गार्ड्स इन्हें छोड़ते अतराफ से आती असलिया से लेस अबीर और आलियान के साथ आई इनकी गैंग ने पीछे से इन गार्ड्स पर हमला किया था। अबीर और आनियान ने सीने पर हाथ बांधे इसे सपाट चेहरे से घूरा, जो अपने गार्ड्स को जमीन पर झुका देखकर अब की बार तैश के आलम में जबड़े भींच कर इन तक आया था। यू जबान संभाल कर बोला करो छोटे, जरूरी नहीं हर बार हम लिहाज करें। अलीहान शाह इसके रूबरू हुआ। इसका कंधा टपकते इसे पहले से वार्न किया कि इस वक्त वो जबान बंद ही रखे। डेविन ने आग उगलती निगाहों से पहले इसे और फिर अबीर को देखा, और बालों को मुट्ठियों में जकड़ते अब बेली की तरफ मुड़ा। बेली, ये लोकेशन बताओ। अब की बार इन दोनों ने भी सर उठाए इस रोबोट को देखा था। कमांड इज एक्टिवेट सर, वो अपने कमांड पर बोली थी। नीली रोशनी इसकी आंखों से निकलती इसी रेत पर ठहरी थी जहां अबीर और अलिहान शाह रुके थे। डेविल ने गर्दन घुमाकर आगे पीछे देखा, मगर वहां कुछ भी नहीं था। बेख्तियार वो घबराहट के सबब आंखें मूंद गया था। इसकी बहनों के हंसते खिलखिलाते चेहरे इसकी आंखों के सामने घूम रहे थे। वो कैसे कैसे नहीं ढूंढ पा रहा था इन्हें। अबीर ने हाथ इसके कंधे पर रखा था। आंखें खोलकर इसके हाथ को देखते अगले ही लम्हे डेविल ने एक झटके से इसे खुद से दूर किया था। हाथ का मुक्का बनाए वो इस पर हमलावर हुआ था, मगर इसका हाथ वो दरमियान में से पकड़कर इसका वार रोक गया। पूरी नफरत भरी नजरें इन शहद रंग आंखों पर टिकी थी, जहां अनाया काज़मी का अक्स झलक रहा था। डेविल ने लब भींच कर अपना हाथ आज़ाद किया। जब वो 2 कदम उठाते इसके करीब हुआ था, बाएं हाथ की मुट्ठी बनाए इसके सीने पर दिल के मुकाम पर इतनी जोर से मारी कि डेविल ने माथे पर नागवार बल समेटे इसे कहरबार नजरों से देखा। तुम तो इसके साथ इस दुनिया में आए हो ना, तुम महसूस करो इसे। मैं नहीं कर पा रहा, शायद कोई भी ना कर पाए, मगर तुम तो जुड़े हो ना मेरी एन से। प्लीज़ इसे ढूंढ दो। वो एकदम से जज्बात में कहता भीगी आंखों मीच कर घुटनों के बल नीचे गिरा था। अलीहान शाह जानता था कि वो अंदर ही अंदर खुद को कसूरवार मान रहा है, इसीलिए वो इस कदर टूट रहा था। वो आगे बढ़ा। जब डेविड ने
झुक कर इसके शानों को थपका था। भीगी आंखें झपकते इसने एकदम से अपनी आंखें मूंद ली थी। हाँ, अभी ठीक ही तो कह रहा था। वो महसूस कर सकता था इसे। वो इसका जुड़वा भाई था। वो इसके दिल से जुड़ा हुआ था। बंद आंखों से जैसे वो अपने आप को याद दिला रहा था। आंखों के सामने अनाया का हंसता खिलखिलाता चेहरा लहराया था। एकदम से जैसे इसका सांस रुकने लगा था। सीने को हाथ से मसलते वो नीचे बैठा चला गया। इसकी फूलती सांसों को महसूस करते आलिहान लपक कर इस तक आया था, जिसने झुककर मुट्ठी में इस रेत को जकड़ा। बारिश, आलिहान ने इसे पुकारा, मगर वो सुनी अनसुनी करते अब दोनों हाथ से इस रेत को उठाने लगा। दोनों हाथ से इस रेत को हटाने लगा। आयश, आलिहान और अबीर चौंक कर इसे देखने लगे। जो पागलों की तरह दोनों हाथों से तेज तेज इस जगह से रेत को हटा रहा था। वो सब समझते से खासे थे कि वो क्या कर रहा है, मगर फिर कुछ सोचते हुए अबीर ने इन दोनों को इशारा किया और तीनों भागकर आगे आए थे। इसके साथ ही वो तीनों भी इस रेत को हटाने लगे। जब इस गड़े नुमा जगह पर कुछ अजीब सा महसूस करते आलिहान चिल्लाकर गार्ड्स को मदद के लिए पुकारा था। वो सारे के सारे गन्स फेंक कर अब इनकी मदद करने लगे। अगले ही 5 मिनट में वो जगह साफ थी। रेत से ढकी इस जगह पर बने एक दरवाजे को देख वो सभी शौक से रह गए थे। मुठियां बींच कर वो एक एक करते इस गेट को खोलते अब अंदर दाखिल हुए, जहां जाने कौन सी तबाही इनकी मुंतजर थी। हॉल की सूरत में बने इस खंडर नुमा जगह पर चारों अतराफ सुर्ख दीवारें बनी हुई थी। वो चारों एक के बाद एक अंदर दाखिल हुए थे। सामने ही गार्ड्स की भारी नफरी मौजूद थी, मगर वो सभी बिल्कुल इत्मीनान और सुकून से बैठे हुए थे, जैसे वो जानते हो इस जगह पर कोई दूसरा नहीं आ सकता। डेविल ने रुख मोड़कर गार्ड्स को हुक्म दिया और अगले ही लम्हे पूरी जगह गोलियों की धार गए। अपने रास्ते में घायल होने वाले हर शख्स को वो मिनटों में हटाते जल्द अज जल्द अंदर जाना चाहते थे। तुम जाओ, मैं संभालता हूँ इन्हें। अंदरूनी गेट की तरफ बढ़ते इनके कदम एकदम से थमे थे। जब अंदर से निकलते गार्ड्स ने इन सभी को निशाने पर लिया। डेविल ने इन दोनों पर एक साथ निगाह डालते इन्हें हुक्म दिया, जिस पर सर को अजबात में हिलाते वो भागकर अंदर की तरफ बढ़े। डेविल ने एक साथ निगाह इन दोनों पर डाली, अब खुद गेट के सामने रुका था। अंदर जाने की कोशिश में अपनी तरफ आते हर गार्ड को वो सेकंड में खाक में मिलाता जा रहा था। आयश एक तरफ घुटनों पर हाथ रखे खामोशी से बैठा रहा। लड़ना वो जानता नहीं था और अंदर इसे डेविल ने जाने नहीं देना था। अब भी वो आयत अल कुर्सी पढ़ने में अपने कानों में उंगलियां ठूस गया था, क्योंकि गोलियां की आवाज़ इस कदर ज़्यादा थी कि अगर वो जान बंद न करता तो यकीनन डर से बेहोश हो जाता। भारी कदमों समेत वो अंधाधुंध भागते हुए इस जगह में दाखिल हुए। चारों अतराफ एक जैसे कमरे बने थे, जिनके दरवाजे भी बिल्कुल सेम थे और पेंट भी। दाएं बाएं हर दरवाजे को देखते वो नाकाम की सूरत जबड़े भींचते बिखरी हुई सी हालत में बस भागते जा रहे थे। वहाँ बिल्कुल सामने मौजूद दरवाजे को देख इन दोनों के कदम एक पल को थमे थे। आंखों में खौफ और दहशत सी उमटी थी, जैसे किसी भी कस्म की अनहोनी इन दोनों को तबाह कर देने की ताकत रखती थी। बल्कि वैसे ही इन दोनों में कुछ भी बुरा देखने की सकत नहीं थी। एनी, अनायत की चीख पर अबीर का दिल एक बार डूब कर उभरा था। हसीन चेहरा लट्टे की मानिंद जर्द पड़ा। सर पर बेख्तियार नफी में हिलाते वो दोनों ही पागलों की तरह भागे थे। दरवाज़ा एक झटके से खुला था और सामने की मंजर ने गोया अबीर अलवी की जान खींच ली थी। पाँव बुरी तरह से लड़खड़ाए थे। शहद रंग आंखें जो पहले ही सुर्खनुमा आंसुओं से तर थी, इसे खो जाने के खौफ से एकदम से वो बंजर सी हुई, जैसे कोई रंग इनमें बाकी ना रहा हो। टिडी, अलीहान शाह ने खौफजदा सी आवाज़ में इसे पुकारा था। एक निगाह इसका सर को गोद में रखे रोती हुई अनायत पर डाली, जिसकी हालत दहशत ज़दा सी थी। अलीहान शाह का दिल बुरी तरह से धड़का था। अनायत के वजूद से बहता खून फर्श पर किसी लकीर की सूरत में बहता इन दोनों के कदमों तक आ रहा था। अलीहान शाह भाग कर इस तक गया। टिडी घुटनों के बल झुकते इसने पागलों की तरह इसे आवाज़ दी, जिसके खूबसूरत होंठ नीम वाह थे, पूरी आंखें भीगी हल्की सी नीम वाह थी। इसकी
شکست خوردہ سی حالت دیکھ کر عالیحان شاہ نے اپنے تکلیف سے پھٹتے دل سمیت آنکھیں میچی تھی. ابھی تم آ گئے، دیکھو اسے، یہ اٹھ نہیں رہی. میں نے نہیں مارا اسے، یہ خود سامنے آ گئی. بولو اسے. یہ آنکھیں کھولے. بہرام جو پاگلوں کی طرح دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا ہوا تھا، ابھی الوی کے بت بنے وجود کو دیکھ کر وہ گھٹنوں پر رینگتا اس تک گیا تھا. اس کی ٹانگوں کو جگڑتے وہ پاگل کی طرح بڑبڑایا تھا. ابھی الوی کی ویران نگاہیں تو بس اپنی عین پر ٹکی تھی، جس میں شاید گنتی کی سانسیں بچی تھی. ابیر پلیز اسے بولو. میں نے نہیں مارا اینی. وہ روتا ہوا اب کی بار انایا کی طرف لپکا تھا. اس سے پہلے کہ وہ اسے چھوتا، ابیر بھاگ کر انایا تک گیا تھا. اس کے ساکت وجود کو ان سب سے چھینتے وہ پاگلوں کی طرح پشت ان کی طرف فرش پر بیٹھا عنایت کو سینے میں بھینچتے وہ سرد نظروں سے دیوار کو گھورنے لگا. دفع ہو جاؤ گھٹیا شخص، تمہاری وجہ سے ہوا ہے یہ سب. عالیحان شاہ جو عنایت کو سینے میں بھینچے ہوئے تھا، ایک دم سے رخ موڑتے اس نے کس کر مکہ بہرام کے جبڑے پر مارا، جو ایک دم سے جگہ سے لڑکھڑایا تھا. حسین چہرہ ایک دم سے سرخ پڑا تھا. میں نے نہیں مارا. میں کیسے؟ وہ پاگل کی طرح دونوں ہاتھ فضا میں لہراتے خود سے بڑبڑایا. آنکھوں میں خوف، بے چینی سی تھی. وہ اسے چاہتا تھا، اسے حاصل کرنے کے لیے در بدر بھٹکا تھا. بھلا وہ کیسے اپنے ہاتھوں سے اسے مار سکتا تھا؟ وہاں دروازہ ایک بار پھر سے دھڑک کی زوردار آواز سے کھلا تھا. پھولتی سانسوں سمیت اندر آتے ڈیوڈ نے نظر جھکا کر فرش پر جمے خون کو دیکھا. پوری آنکھوں میں ایک دم سے خوف کی سرخی جھلکنے لگی. مٹھیاں بھینچ کر وہ آگے بڑھا تو عالیحان شاہ اور عنایت نے سر اٹھائے اسے بھیگی نظروں سے دیکھا. اسے یوں محسوس ہوا تھا جیسے اس کا دل پھٹنے لگا ہو. بے ساختہ ہی وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہوا. بے یقینی سے ابیر کی پشت کو دیکھتے وہ پاگلوں کی طرح اس تک گیا تھا. گھٹنوں کے بل جھکتے اس پتھر کی مورت بنے شخص کو دیکھا. ابیر ہوش کرو، اینی مر جائے گی. ڈیوڈ نے اسے شانوں سے جکڑتے دھاڑ کر کہا تھا، مگر وہ یوں ہی بے حس و حرکت بیٹھا رہا تھا. ڈیوڈ نے شدت ضبط سے سرخ چہرے سمیت اس پاگل شخص کو دیکھا اور اگلے ہی لمحے کھینچ کر تھپڑ اس کے منہ پر جڑا تھا. سن نہیں رہے ہو تم؟ زندہ ہے این، پلیز. پلس چل رہی ہے. مر جائے گی یہ. ڈیوڈ نے خون جھلکاتی نظروں سے اسے دیکھا. جس نے نظریں جھپک کر اسے دیکھا. این. اس کے ہونٹ بمشکل سے ہلے تھے. اینا کے سفید پڑتے چہرے کو دیکھ وہ گھٹنوں کے بل اٹھا تھا. ڈیوڈ نے گہری سانس بھرتے اسے دیکھا، جو اب بھاگ کر کمرے سے نکلا تھا. اینجل. عالیحان شاہ نے اس کا چہرہ تھپکا تھا، جس کی آنکھیں اب بند ہو چکی تھیں. ماتھے پر گھبراہٹ سے بل ڈالے وہ اسے باہوں میں بھرتے اٹھا تھا. ڈیوڈ نے ایک نگاہ عنایت پر ڈالی اور اسے سائڈ ہوتے رستہ دیا، جو عجلت میں باہر نکل گیا. اب اس کی بری نظریں بہرام پر ٹکی تھی، جو بار بار ایک ہی بات دہرا رہا تھا. جینس کو ہاتھ سے اوپر کھسکاتے وہ ایک دم سے جھک کر اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھا. پوری آنکھوں میں نفرت سمیٹے اس نے گہری نظروں سے اسے دیکھا، جو زیر لب ایک ہی لفظ دہراتے گردن کو بار بار نفی میں جھٹک رہا تھا. میں نے نہیں مارا اینی کو. چپ چپ کرو تم سب. شور کیوں مچا رکھا ہے؟ نظر نہیں آتا اینی سو رہی ہیں وہ سامنے، میری جان سو رہی ہے. وہ آگے پیچھے دیکھتے پاگلوں کی جانب جانے کس سے باتیں کر رہا تھا. ڈیوڈ نے نفرت سے سر جھٹکا. اسے لگتا تھا کہ وہ اسے بے وقوف بنا سکتا تھا. تمہاری جرأت بھی کیسے ہوئی میری بہن کو مارنے کی؟ ہاں. ڈیوڈ مٹھیاں بھینچ کر رویا تھا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسے جان سے مار دیتا، مگر وہ اسے اسی کے ہاتھوں سے مروانا چاہتا تھا. نہیں نہیں نہیں، تو میں نے نہیں مارا اسے. وہ ایک دم سے خوف بھری نگاہوں سے ڈیوڈ کو دیکھتے صاف مکر گیا. ڈیوڈ نے غور کی. اس کی کان سے خون بہہ رہا تھا. وہ بار بار سر پر ہاتھ مار رہا تھا. دونوں ہاتھ مسلسل کپکپا رہے تھے. گردن موڑے اس نے پیچھے پڑے چاقو کو دیکھتے اٹھایا تھا اور ایک دم سے اس کے سامنے رکھا. بہرام گھبرا کر پیچھے ہوئے دیوار سے جا لگا تھا. گھٹنوں کے گرد ہاتھ باندھے وہ سر کو نفی میں ہلاتے اس چاقو کو گھورنے لگا. تم نہیں مارا ہے اسے، اسی لیے تمہیں بھی مر جانا چاہیے. ڈیوڈ نے پراسرار سی آواز میں کہتے وہ چاقو اٹھائے اس کے ہاتھ میں تھمایا، جس نے کانپتی انگلیوں سے اس چاقو کو تھاما. میں نے نہیں مارا نا، میں بہت پیار کرتا ہوں اس سے. یہ دیکھو یہ یہاں رہتی ہے. وہ ہا ہا ہا. میں نے مارا اسے. وہ ایک دم سے سینے سے شرٹ شاک کرتے ڈیوڈ کو بتانے لگا وہ اسے کتنا چاہتا ہے. ڈیوڈ بغور اسے دیکھ رہا تھا. نظریں گھما کر اس کے سینے پر موجود دل کے مقام پر لکھے لفظ اے کو دیکھا. ہم مارو خود کو.
डेविल ने कहर बढ़ाती निगाहों से इसे देखते सर्द लहजे में हुक्म दिया, मार दो, हाँ मार दो। वो गर्दन हिलाते डेविल को देखता चाकू अपने गर्दन पर रख गया। डेविल ने सर्द नज़रों से इसे देखा और बाहर से आते आयश को हाथ के इशारे से आगे बढ़ने से रोका, जो कदम रोके हैरत से इन दोनों को देख रहा था। इसके लिए ये समझ पाना नामुमकिन था कि बहराम खुद को क्यों मार रहा है। अनाया वो एकदम से मुस्कुराया। नज़रों के सामने वो परी घूम रही थी जो इसके दिल व दिमाग पर बुरी तरह से काबिज हो चुकी थी। और एक सेकंड लगा था जब इसने वो तेज़ धार चाकू अपनी गर्दन पर चलाया। खून फव्वारे की सूरत में इसके गर्दन से बहा था। डेविल ने आंखें बंद करते चेहरे पर पड़ी छींटे साफ की। आयश लड़खड़ा कर दरवाजे से लगा था जब अगले ही लम्हे डेविड ने हाथ बढ़ाते बेडशीट खींच कर निकाली और एक झटके से इसे बहराम की गर्दन के गिर्द लपेटा। आयश बेयकीनी और नासमझी से इसे देख रहा था, जिसने इसे एकदम से उठाए गोद में भरा। गाड़ी निकालो, इसे बचाना है मुझे, डेविल ने सट लहजे में इसे हुक्म दिया था। जिसने बेयकीनी से इसे देखा और गर्दन को हाँ में हिलाते वो भाग कर बाहर निकला। ज़रूरी नहीं हर इंसान हर जगह ठीक हो बहराम, तुम्हारा तरीक़ा गलत था और सलूक भी। मोहब्बत करने वाले अपनी मोहब्बत को पामाल नहीं करते। शायद तुम वाक़िफ़ थे अपने सलूक से, इसीलिए इतनी आसानी से खुद को मानने के लिए तैयार हुए। मगर मैं तुम्हारे मरने नहीं दूंगा मगर मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। तुम अच्छे इंसान हो, बस भटके हुए हो। मैं तुम्हें बताऊंगा अपने मज़हब की खूबसूरत जहाँ जिस्मों और चेहरों से नहीं बल्कि दिल से मोहब्बत की जाती है। और जब एक बार किसी से मोहब्बत हो जाए तो इंसान इसी शख्स का ताबे हो जाता है। डेविड ने इसकी बंद आंखों को देखते अपने अपने आप से अहद किया था। वो जानता था ये ख़तरनाक हो सकता था, मगर वो ये भी जानता था कि अगर वो इसे राह रास्त पर ले आया तो इसका दिल सुकून में होगा। वो दिल जो आज तक किसी भी शख्स को मारने से पहले नहीं कांपा था। अगर वो दिल इस शख्स की मौत पर घबराया था तो शायद इसीलिए क्योंकि वो मौत का हकदार नहीं था। शायद हर कोई परेशानी से दिल थामे बैठा था। सबकी नज़रें ऑपरेशन थिएटर के दौड़ की तरफ थी। जब दूसरे दरवाजे को धकेल कर बाहर निकलती डॉक्टर को देख अलीहान शाह भाग कर इन तक गया। डॉक्टर, मेरी वाइफ नीली खूबसूरत सी निगाहों से इन्हें देखते वो घबराहट से पूछने लगा, डोंट वरी, वो ठीक है और आपका बेबी भी ठीक है। बस अचानक स्ट्रेस लेने की वजह से वो बेहोश हुई है। शायद पहले भी ऐसा कुछ हुआ हो। वयाम ने शुक्र भरी सांस ली थी कि इसकी एक बेटी को सही सलामत थी। जी, आलिहान ने बमुश्किल से सर इस बात में हिलाते कहा था, जबकि दिल व दिमाग तो इसी पर अटका था। ख्याल रखें इनका, केयर करें, बस वो ठीक हो जाएगी खुद ही, डॉक्टर ने मुस्कुरा कर कहा तो वो शुक्रिया कहते अब कमरे में गया था। वयाम सर सांस फिजा के सुपुर्द करते वापस आए। अमन ने इनका कंधा टपकते इन्हें हौसला दिया, जो निढाल से बेंच पर बैठे। औरतों सब घर पर ही थी। अलीहान शाह की कॉल पर वयाम, अमन और अलीहान शाह हॉस्पिटल पहुंचे थे, जहां अनाया की हालत देख वयाम टूट से गए थे। अबीर पागलों की तरह सर झुकाए ज़मीन पर बैठा हुआ था। वयाम ने इसे देखना तक गवारा नहीं किया था, जो जाने किन सोचों में डूबा हुआ था। हर गुजरता लम्हा इसके दिल पर बोझ बन रहा था। अजियत इस कदर थी कि इसका जहन दर्द से फटने को था। अमन ने अफसोस से बेटे को देखा, मगर वो कुछ भी नहीं कर सकता था इसके लिए। वो अच्छे से जानता था कि इसकी कोई गलती नहीं इन सब में। इसने बस प्रोटेक्ट करना चाहता अनाया को, मगर एक बाप के नज़रिए से वो गलत था और वो इन दोनों के बीच नहीं पड़ना चाहता था। आधा घंटे से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका था और अब तक ऑपरेशन थिएटर का डोर बंद था। वहाँ दरवाज़ा खुला, वो सभी भागकर डॉक्टर के पास पहुँचे। डॉक्टर ने गहरी सांस भरते इन सभी के खौफजदा चेहरों को देखे। मुझे पेशेंट के हस्बैंड से बात करनी है। हु इज़ ही? इन सभी पर एक सवालिया निगाह डाले डॉक्टर ने संजीदगी से कहा था। वयाम का चेहरा घबराहट से तारीख पड़ा था। वो बेसाख्ता ही पीछे को मुड़े, जहाँ बीर अलवी बेहाल से उठता डॉक्टर की तरफ पड़ा था। प्लीज़ कम टू माई कैबिन, डॉक्टर ने पेशावराना अंदाज में कहा। नहीं डॉक्टर, जो भी बात करनी है आप यहीं करें, हमारे सामने। वयाम की सख्त खुरदरी आवाज़ पर डॉक्टर ने गर्दन मोड़कर इसे देखा और फिर अबीर अलवी को, जो गर्दन झुका गया था। ओके, गहरी सांस खींचते डॉक्टर ने सर हाँ में हिलाया। काफ़ी गहरी चोट आई है इनको। जिस कंडीशन में वो लाई गई थी, हमें उम्मीद नहीं थी कि हम इन्हें और इनके बेबी को बचा पाएंगे, मगर ये गुड लक समझे या मिरेकल कि वो आउट ऑफ डेंजर हैं और इनका बेबी भी। मगर इनकी बॉडी रिएक्ट नहीं कर रही है, जिसका साफ मतलब यही है कि इस हादसे ने इनके जहन पर काफ़ी गहरा असर छोड़ा है। वो दोबारा कब तक नॉर्मल हो चुकी नहीं कहा जा सकता। वो दोबारा कब तक नॉर्मल हो कुछ नहीं कहा जा सकता। हाँ, मगर इनकी
ڈائٹ کا آپ کو پراپرلی خیال رکھنا پڑے گا. خدا کا شکر ادا کریں کہ آپ کے بیبی اس حادثے میں سیف رہا. اس سے زیادہ میں آپ سب کے ساتھ ڈسکس نہیں کر سکتی. پلیز ڈاکٹر ابیر الوی کو کم ٹو مائی کیبن. ایکسکیوز می. ڈاکٹر پیشارانہ انداز میں ان سب کو عنایہ کی حالت کے متعلق آگاہ کرتے ابیر کو مزید آگاہ کے لیے کیبن میں آنے کا کہہ کر وہاں سے جا چکی تھی، جبکہ پیچھے کھڑے سبھی نفو سکتے کے عالم میں گھرے تھے. ان سب سے زیادہ ابیر الوی شاکڈ تھا. ایک دم سے جیسے اس کا دل ڈوب کر ابھرا تھا. اپنی دھڑکنوں وہ کانوں میں محسوس کر رہا تھا. یہ سب اتنا اچانک اور غیر متوقع تھا کہ وہ سانس روک گیا تھا. امن گھبرا کر اس تک آیا تھا. پریشانی سے اس کے سرخ چہرے کو دیکھتے اس کی پشت تپکتی. ویام بنا کچھ کہے عنایہ سے ملنے اس کے روم میں جا چکے تھے، جبکہ ابیر الوی تو ابھی تک بے یقینی اور سکتے کی کیفیت میں تھا. پورا وجود بری طرح سے کپکپا رہا تھا. وہ ایک دم سے مڑا، آنکھیں بازو سے رگڑتے وہ ڈاکٹر کے کیبن کی طرف بڑھا. بنا آہٹ کے وہ روم میں آیا جہاں آنکھوں پر ہاتھ رکھے وہ چت لیٹی ہوئی تھی. اس کی آہٹ محسوس کرتے عنایت نے لب سختی سے بھینچ لیے تھے. ڈونٹ کرائی لٹل اینجل ورنہ برا پیش آؤں گا میں. فکر میں گھلی وہ بھاری آواز سنتے وہ ایک دم سے اٹھی. جھٹ سے اس کے سینے سے لگی تھی. علیان نے نرمی سے اسے خود سے لگاتے اس کے سر پر بوسہ دیا تھا جو ابھی تک خوفزدہ تھی. کیا اس گھٹیا شخص نے کچھ کہا تمہیں؟ علیان اس کے بالوں کو سہلاتے اب نرمی سے اس سے پوچھنے لگا تھا جو جانے کیوں روئے جا رہی تھی. عنایت نے بے سخت سر نفی میں ہلایا. وہ اس نے مجھے چاقو مارنا چاہا تھا. وہ اینی نے مجھے پیچھے دھکا دے دیا. میری وجہ سے اسے لگی علی. وہ روتے ہوئے شرمندگی سے بولی تھی. علیان اسے اچھے سے جانتا تھا. اس کا شرمندہ ہونا وہ محسوس کر رہا تھا. جب بھی نرمی سے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرتے سامنے کیا اور آہستہ سے اس کے آنسو انگوٹھے سے صاف کیے. تمہاری وجہ سے کچھ بھی نہیں ہوا میری جان. بس ایک حادثہ تھا اور اس سے زیادہ کچھ نہیں. ٹھیک ٹھیک ہے. ہمیں رونا نہیں چاہیے بلکہ دعا کرنی چاہیے کہ وہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے اور اپنے بیبی کا خیال بھی رکھنا چاہیے. علیان شاہ نے اسے نرمی سے خود سے لگاتے بیڈ پر لٹایا تھا جو اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے جکڑ گئے. ہاں مجھے گھر جانا ہے. تم ابھی کہیں نہیں جانا. میرے پاس رہنا. مجھے نہیں کرنی شادی وادی. ہم اپنے گھر پہ رہیں گے ایک ساتھ. وہ خوفزدہ سی کیفیت میں معصومیت سے کہتی. سر اس کی گود میں رکھ گئی تھی. ایسا ہی ہوگا. ڈونٹ وری. ابھی تم آنکھیں بند کرو. تھوڑی دیر کے بعد ڈاکٹر تمہارا چیک اپ کریں گے. اگر تم فریش ہوئی تو ہی تمہیں ڈسچارج ملے گا اور اب تمہیں سو جانا چاہیے. گھر جانا ہے نا؟ اس کی لمبی آبشار میں انگلیاں چلاتے علیان شاہ نے اسے پیار سے پوچھا جس نے بچوں کی طرح سر زور و شور سے ہاں میں ہلایا اور اگلے کچھ ہی دیر میں وہ اسے سلانے میں کامیاب ہوا تھا. اس کے سوتے ہی علیان نے اسے نرمی سے بیڈ پر لٹاتے چادر اڑائی اور خود عنایہ کی کنڈیشن جاننے کے لیے وہ باہر نکلا. تم اندر نہیں جا سکتے. خبردار. جو کوشش بھی کی میری بیٹی کے سامنے جانے کی. ویام کے باہر نکلتے ہی ابیر بھاگ کر اندر کی طرف لپکا. جب اس کا ہاتھ جکڑتے ویام نے اسے کھینچ کر سامنے کرتے سخت لہجے میں کہا. ابیر بنا کچھ کہے سر جھکا گیا. بس ایک بار دیکھ. بھیگی آنکھیں رگڑتے وہ بمشکل سے بول پایا تھا. وریام جو تھوڑی دیر پہلے ہی وہاں پہنچے تھے سینے پر ہاتھ باندھے انہوں نے سنجیدگی سے بیٹے کو گھورا. ایک بار بھی نہیں. یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے. میں تمہارا سایہ بھی نہیں پڑنے دوں گا اپنی بچی پر. ایک دم سے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ویام نے اسے پیچھے دھکیلے وہ رہ کر کہا تھا. ابیر لڑکھڑا کر پیچھے ہٹا. وہ ایک دم سے مردہ قدموں سے مڑا تھا. پیر گھسیٹتے وہ خالی ہاتھ واپس لوٹا تھا. ذہن میں صرف ایک بات چل رہی تھی کہ وہ خود گنہگار ہے. یہ سب کچھ اسی کی وجہ سے ہوا ہے. وہ نڈھال سا شکست خوردہ سی کیفیت میں ننگے پاؤں ہاسپٹل سے نکل کر روڈ پر چلنے لگا. ہوش کرو ویام. یہ ہاسپٹل ہے کوئی گھر نہیں جہاں تم تماشا کر رہے ہو. وریام کو اس کا یوں چلانا بالکل بھی نہیں اچھا لگا تھا. جب یہ سخت نظروں سے اسے دیکھتے انہوں نے ڈور ٹوک انداز میں کہا. ہوش ہی تو نہیں کر پا رہا میں ڈیڈ. جانتے ہیں پورے 10 منٹ تک میں اندر رہا مگر اینی بولی بھی نہیں. دیکھا تک نہیں اس نے مجھے. آپ سوچ بھی نہیں سکتے میں کس کرب میں ہوں. ویام نے بے بسی کی کیفیت میں کہا تھا اور نہیں دیکھ پا رہا تھا اپنی بیٹی کو اس حالت میں. پٹیوں میں جکڑا. اتنا خاموش. اتنا ویران. یہ جو کچھ بھی ہوا ہے نا ویام یہ ایک حادثہ ہے. جانتے ہو نا جب اینا کڈنیپ ہوئی تھی وہ بھی ایک حادثہ تھا.
کسی نے تم پر بلیم نہیں کیا کیونکہ سب جانتے تھے کہ تم اپنی جان سے بڑھ کر اس کی حفاظت کرتے ہو، اور آج بھی ایسا ہی ہوا۔ اگر عالیان اور عبیر نے کچھ نہیں بتایا تو ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کوئی یوں آئے اور ان کی بیویوں ان کی عزتوں کو اٹھا کر لے جائے۔ یہ سب کچھ ایک حادثہ تھا، اگر غلطی اس کی تھی تو یاد رکھو ڈھونڈ کر بھی وہی لایا ہے، تمہیں کوئی حق نہیں اسے روکنے کا۔ سینے پر ہاتھ باندھے وریام نے دو ٹوک لہجے میں کہتے اسے گویا آئینہ دکھایا تھا جس نے لب بھینچ کر باپ کو دیکھا۔ آپ جانتے ہیں اس نے کیا کیا؟ وہ 2 قدم آگے بڑھا تھا، باپ کے روبرو ہوتے دانت پیس کر ایک ایک لفظ ادا کیا۔ میں نے 1 ماہ پہلے تمہیں باقاعدہ آگاہ کیا تھا ویام کہ میں نے عبیر کو رخصتی دے دی ہے، اور تم نے اس وقت کوئی ری ایکشن نہیں دکھایا۔ یہ رسومات صرف بچوں کی خوشی کے لیے جا رہی تھی، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ تم ان باتوں کو مدعا بنا کر بے جا کی لڑائی کرو۔ میں نہیں دے رہا کوئی رخصتی، میری بیٹی میرے پاس رہے گی، میرے گھر۔ وہ بپھر کر اٹل لہجے میں بولا۔ امن خاموشی سے لب بھیجے بینچ پر جا بیٹھے تھے۔ تم سے پوچھ بھی کون رہا ہے، ابھی میں زندہ ہوں، جب مر جاؤں گا نا تب لیتے رہنا سب فیصلے۔ وریام نے آخری حربہ آزمایا اور ان کی سوچ کے مطابق وہ بدک کر پہلو بدلتے واک آؤٹ کر گیا تھا، جس پر وہ گہری سانس بھرتے امن کے پاس بیٹھے، جو اپنی زندگی میں اتنا سب ہونے کے باوجود بھی بیٹے کے لیے خاص پریشان تھا، جس کی زندگی جانے کس موڑ مڑنے والی تھی۔ خاموشی سے لیٹی رہو، نازک کندھے پر دباؤ دیتے اس نے زبردستی کھینچتے اسے تکیے پر گرایا، جس کی خوبصورت آنکھوں میں بے ساریت سمٹی۔ سفید گال مزید پھولے پھولے دلکش لگ رہے تھے، گزرتے ہر دن نے اسے بارش کی غربت میں مزید حسین بنا دیا تھا۔ کیف سچ میں اب ٹھیک ہوں میں، پلیز جانے دیں، پپو کیا سوچے گی؟ نیلی آنکھوں میں فکر سمیٹے اس نے ملتجی نگاہوں سے اسے دیکھا، جس کی بھوری آنکھوں میں سنجیدگی اور محبت صاف جھلک رہی تھی۔ بھوری بال بے ترتیبی سے ماتھے سے چپکے ہوئے تھے۔ وہ ابھی شاور لے کر نکلا تھا، جس وجہ سے اس کے شرٹ لیس ہونے کے سبب حورین شاہ اس سے نظر چرا کر بات کر رہی تھی۔ کوئی کچھ نہیں سوچے گا مائی ہارٹ، موم کو میں نے صبح ہی بتا دیا تھا کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، اسی لیے اب تم ریسٹ کرو گی صرف۔ پیشانی سے چپکتے سنہری بالوں کو ناگواری سے سمیٹتے اس نے جھک کر اپنا دہکتا لمس پیشانی پر چھوڑا تھا۔ حورین چھوٹی چھوٹی سانسیں لیتی، آنکھیں مضبوطی سے میچ گئی تھی۔ ویری بیڈ مائی ہارٹ، اب تو کافی ٹائم ہو چکا ہے، اب تک تو عادت ہو جانی چاہیے تھی آپ کو۔ جھک کر اس کے گلابی گالوں سے اپنی بیئرڈ بھرا گال رب کرتے بارش نے جان بوجھ کر اسے چھیڑا، جو مزید خود میں سمٹی کمفرٹر پر گرفت مضبوط کر گئی۔ آنکھیں حیا کے بوجھ سے بھاری ہوتی گالوں پر سایہ فگن ہوئی۔ تمہارا بھائی آ رہا ہے تمہیں لینے کے لیے، جواب جانتی ہے نا آپ کیا ہونا چاہیے؟ ہاتھ کی پچ سے اس کے رخسار کو سلاتے وہ گمبھیر آواز میں استفسار کرتا اس کی جان پر بنا آیا تھا۔ ارے نے ہلکی سرخ ہوتی آنکھیں وا کیے اسے دیکھا، جس پر ڈیول نے گہری سر سانس فضا کے سپرد کرتے سر جھٹکا۔ آئی پرومس میں خود لے کر جاؤں گا، اور مگر رات کو میرے ساتھ واپس آنا ہوگا۔ ڈیول نے حامی بھرتے ساتھ ہی اسے صورتحال سے آگاہ کیا، جس نے جھٹ سے سر اس بات میں ہلایا اور ایک دم سے اس کے سینے سے چپکی، جس پر وہ بے ساختہ ہی مسکرایا۔ جھک کر دہکتے ہونٹ اس کے سر پر رکھتے اس نے لائٹس آف کی۔ تھوڑی ہی دیر میں حورین شاہ کی بھاری سانسوں کی آواز محسوس کرتے وہ اسے نرمی سے بیڈ پر ڈالے بنا آہٹ کے روم سے باہر نکلا۔ السلام علیکم آپی، کیسی ہیں آپ؟ وہ لان میں آیا تو صبح ہی صبح عنایت اور عالیان شاہ کو بیٹھا دیکھ وہ سیدھا وہیں آیا تھا جہاں اینا اور ویام بھی ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ وعلیکم السلام چھوٹے، میں ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ وہ خوشی سے چہک کر اٹھی، مگر پھر اپنی کنڈیشن کا اندازہ ہوتے وہ گردن موڑے خود کو گھورتے عالیان شاہ کو زیر لب سوری کہتی بھائی سے ملی۔ عنایت کا 5واں منتھ سٹارٹ تھا۔ اس سارے دورانے میں عالیان شاہ نے پہلے سے بھی زیادہ محبت اور نرمی سے اس کا خیال رکھا تھا، اس کی ہر چھوٹی بڑی خواہش کو سر آنکھوں پر رکھتے پورا کیا۔ اس سارے وقت میں عنایت بہت کم ہی شاہ ولا میں آئی تھی، وجہ اس کا وہی ڈر تھا جس کے بعد سے وہ عالیان شاہ سے مزید اٹیچ ہو چکی تھی۔ وہ اب شاہ ولا میں بھی اس کی موجودگی میں رکتی تھی، اگر وہ کہتا کہ نہیں رہنا تو وہ بھی لاکھ چاہت ہونے کے باوجود بھی واپس چلی جاتی۔ بیٹا آپ رہو گے نا آج؟ وہ جیسے ہی ماں کے قریب بیٹھی اینا نے فکر مندی سے اور محبت سے پوچھا۔ عنایت نے پھولے چہرے سمیت عالیان کو دیکھا، جس نے ایک پل کو نیلی آنکھیں موبائل فون سے ہٹا کر بیوی کو دیکھا اور سر کو ہلکے سے جنبش دی، جس پر وہ بے انتہا خوش ہوئی تھی۔
جی ماما، میں اور علی دونوں رکیں گے۔ اس نے تصدیق کی تو علیحان شاہ نے سامنے بیٹھے اپنے سسر کو دیکھ دل جلاتی مسکراہٹ ان کی طرف اچھالی، جو لب بھینچ کر رہ گئے۔ ٹیڈی نہیں اٹھی ابھی تک؟ علیحان شاہ نے گردن اٹھائے اس کے روم کے بند دروازے کو دیکھ کر پوچھا تھا۔ اٹھ چکی ہیں، بس کسی سے ملنا نہیں چاہتی۔ اینا نے بے بسی سے گہری سانس بھرتے کہا تو سبھی افسردہ ہوئے تھے۔ اتنے دنوں میں جہاں بہت کچھ بدلا تھا وہاں انایا کا رویہ اور عادتیں بھی خاصی تبدیل آئی تھی۔ وہ پہلے سے کافی کمزور ہو چکی تھی، کسی سے بولنا ملنا جلنا ہنسنا مسکرانا سب بھول چکی تھی وہ، یہاں تک کہ اس کی کنڈیشن کا خیال بھی اینا کو رکھنا پڑتا تھا۔ ڈاکٹر نے بارہا سمجھایا تھا کہ اگر ایسا ہی رہا تو ان کے بچے کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، مگر وہ ایسے تھے جیسے یہاں ہو کر بھی نہ ہو۔ اچھا بارش، چلو تبریز بھائی یاد کر رہے ہیں۔ علیحان شاہ نے سر جھٹک کر اس کی گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے کہا تھا، جس نے سر ازوات میں ہلایا۔ اس واقعے کے بعد ڈیول کا رویہ بہت بدل چکا تھا۔ اندر ہی اندر وہ جتنا بھی کھینچا رہتا، مگر وہ اتنا ضرور جان چکا تھا کہ اس کی بہنیں ان دونوں کے لیے کیا معنی رکھتی ہے۔ اوکے۔ بارش نے ایک سرد نگاہ باپ کی چوڑی پشت پر ڈالی جو یقیناً انایا کے پاس جا رہے تھے۔ سر جھٹک کر وہ اٹھا اور علیحان کے ساتھ ہی باتیں کرتے کرتے وہ تبریز کے گھر کے گیٹ سے اندر داخل ہوئے۔ السلام علیکم، کیا بات ہے؟ آج صبح ہی صبح سب جمع ہوئے پڑے تھے۔ آ جاؤ، تم دونوں کا بھی ویٹ تھا۔ تبریز نے گردن موڑ کر انہیں دیکھا اور پاس آنے کا کہا، جس پر وہ دونوں ہی کرسیاں کھینچ کر ان کے سامنے بیٹھے۔ کچھ خبر لگی ابیر کی؟ کہاں ہے وہ؟ تبریز نے دونوں پر ایک نظر ڈالے سنجیدگی سے پوچھا، جس پر وہ دونوں ہی پہلو بدل کر رہ گئے تھے۔ ڈھونڈا انہیں جاتا ہے جو گم ہو، نہ کہ اسے جو اپنی مرضی سے گیا ہو۔ علیحان شاہ نے گویا پلہ جھاڑا، جس پر تبریز اور عائش کے آنکھیں چھوٹی کیے اسے گھورا۔ تو سیدھے سے کہو، علی کے ڈھونڈ نہیں پائے تم؟ تبریز نے تصدیق کی تو وہ بدک کر رہ گیا۔ میرے خیال سے ہم سب کو ہی کوشش چھوڑ دینی چاہیے۔ وہ جہاں کہیں بھی ہے، شاید وہ جانتا ہے کہ ہم اسے ڈھونڈ رہے ہیں، اسی لیے وہ خاموش ہے۔ بالکل، ہمیں کوشش چھوڑ کر دیکھنا چاہیے، کیا پتہ وہ خود سامنے آ جائے۔ ڈیول نے پرسوچ سے انداز میں کہا تو باقی سب نے آنکھیں چھوٹی کی اسے ناسمجھی سے گھورا۔ ایسے گھورے مت، ہم سب جانتے ہیں این کی کنڈیشن کیسی ہے، تو کیا وہ ناواقف ہوگا اس بات سے؟ ہرگز بھی نہیں۔ 2 مہینے گزر گئے ہیں، کوشش کرتے کرتے اب اسے موقع دے، وہ خود آ جائے گا انایا کے پاس۔ ڈیول نے گہری سانس بھرتے کہا تو سبھی ایک پل کو لب بھینچ کر رہ گئے۔ شاید وہ ٹھیک کہہ رہا تھا۔ تو طے رہا، اب ہم سب میں سے کوئی اپنے اپنے ریسورسز نہیں دوڑائے گا، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اب۔ تبریز نے ان تینوں کو ایک نگاہ دیکھتے کہا، جس پر سبھی متفق ہوئے، اب چاہے کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ امبر یار پلیز چلو نا، اتنا مزہ آئے گا۔ اتنے ٹائم سے نہیں گئے ہم شاپنگ پر۔ یہ کوئی تیسری بار تھا جب امایا اس کی منت کر رہی تھی، مگر وہ خاموشی سے اپنے کام میں مگن تھی۔ امر پلیز۔ امایا نے معصومیت سے گردن ڈھیلی چھوڑے اسے دیکھا، جو میرون کلر کے کرتا شلوار میں وائٹ دوپٹہ گلے میں ڈالے ہوئے کچن کا سامان سیٹ کر رہی تھی۔ شہد رنگ بال اب کندھوں سے نیچے تک جاتے تھے، جنہیں اس نے جوڑے میں قید کر رکھا تھا، جبکہ شخصیت میں اب پہلے سے بھی زیادہ سنجیدگی در آئی تھی۔ وہ زیادہ تر وقت کچن میں ہی پائی جاتی تھی۔ حیا نے لاکھ اسے ٹوکا تھا، مگر وہ اپنی ضد پر ڈٹی رہی، اور ان 2 ماہ میں وہ کافی کچھ بنانا سیکھ چکی تھی۔ امبر، امایا پلیز یار، میرے سر میں درد ہے، میں نہیں جانا چاہتی، تم ماما کے ساتھ ہو آؤ۔ وہ ایک دم سے مڑی، اکتاہٹ سے کہتے وہ جیسے ہی پلٹی، امایا نے گھور کر اس کی سوجی آنکھوں کو دیکھا اور ایک دم سے اٹھ کر استھک گئی۔ اب کیا ہے؟ امبر نے آئیبرو جھکاتے اسے دیکھا، جو اسے تشویش سے دیکھ رہی تھی۔ تم روئی ہو؟ امایا نے ناک پھلا کر کہا، جس پر امبر نے نظر پھیر لی تھی۔ میں کیوں رونے لگی؟ غلط فہمی ہو رہی ہے تمہیں، وہ سر جھٹک کر بولی، مگر امبر نے فوراً اسے اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ تائی امی کدھر ہیں؟ میں ان سے پوچھوں گی کہ کہاں ہے ان کا بیٹا۔ 2 ماہ ہو گئے مگر کوئی اتا پتہ نہیں، نہ کوئی کال نہ کوئی میسج۔ ایسا کیسے کر سکتے ہیں انیل بھائی؟ تم ابھی میرے ساتھ چلو، اب نہیں رہو گی تم یہاں مزید؟
माँ ने गुस्से से कहते इसका बाजू थामे इसे साथ घसीटा, मगर अंबर टस से मस नहीं हुई। रिलैक्स माया, अनिल इन्हें भी कुछ बताकर नहीं गया, इसमें इनका भी कोई कसूर नहीं। इनके तो दोनों बेटे ही गायब हैं। बस इतना बताया था पापा को कि किसी मिशन पर है। इससे ज़्यादा कोई नहीं जानता कि वो कहाँ है और कब लौटेगा। अम्बर ने भी बुझी बुझी आंखों से उदास चेहरे से कहा था, जबकि अमाया तो बहन की उदासी देख मजीद तड़प उठी थी। है कहाँ ताई अम्मी? वो एकदम से बहन के गले लगी। इसके पुरुष सहलाते इसे पुरसकून करते हया का पूछा। अनाया की खैरियत मालूम करने के गए हैं। अंबर ने गहरी सांस भरते अपने आप को संभालते हुए कहा, जिस पर अमाया ने सर इस बात में हिलाया। तो तुम चलो, हम मिलकर मूवी देखेंगे। यूँ मासियों वाले काम छोड़ दो अब। वो गुस्से से इसका हाथ में अब प्लान चेंज कर गई। अंबर इससे रोकती रही, मगर वो इसे खींच कर कमरे में ले गई। और फिर जितनी देर अमाया वहाँ रही थी, अंबर का मूड खुशगवार रहा था। बहन के साथ इसे वक्त का एहसास नहीं हुआ सका था, हाँ, मगर दिल उदास ज़रूर था। इस शख्स की गैर मौजूदगी इसे पल पल मार रही थी, जो इसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाकर इसे पहले ही कदम पर तन्हा छोड़कर जाने कहाँ गुम हुआ था। यानी बेटा, उठ गए आप? नौब घुमाए वो बिना आहट के अंदर आए तो अनाया इनके अचानक आने पर आंखें पर बाजू रख गई थी। इसकी हरकत वयाम से मख्फी नहीं रह सकी, मगर वो लब भींच कर खामोश हो गए। जी, इसने एक लफ्ज़ी जवाब दिया तो इसकी बेतवज्जी और बेरौनक आवाज़ ने इन्हें मज़ीद बेचैन कर दिया। खाना खाया तुमने? वयाम गोया इससे बात करने का बहाना ढूंढ रहे थे, मगर वो शायद किसी से भी बात नहीं करना चाहती थी। जी, वयाम सीने पर हाथ बांधे इसे देखता रहा। इसे उम्मीद थी शायद वो कुछ कहे, कोई बात करे, मगर वो वैसे ही खामोश रही जैसे 2 माह से थी। दिल पर बोझ लिए वो लब भीजे निढाल सी कैफियत में रूम से निकले। डॉक्टर से कंसल्ट करें क्या? हया ने बेचैनी से पेशानी मसलते सामने बैठे अमन से पूछा। वो जब से वापस लौटी थी, पहले से ज़्यादा मुतफिकर थी। अमन ने गहरी सांस भरते सर नफ़ी में हिलाया। अमन, हम एनी को घर ले आते हैं ना अपने? इसका असल घर तो ये है ना? इसके बाजू से लगते वो घबराहट और बेबसी से बोली। रोज़ इनकी इसी टॉपिक पर बात होती थी और हर रोज़ अमन इसे समझा बुझा कर खामोश करवा देता था। किसके लिए लाना है इसे? तुम्हारा बेटा तो जाने कहाँ गुम हुआ है। नालायक इंसान, इतने मुश्किल वक्त में बजाय बीवी का सहारा बनने के गधों की तरह चुपता फिर रहा है। अमन ने नकवत से सर झटक कर अबीर को कोसा। इसका ख्याल से इसे सूरत हाल का सामना करना चाहिए था, ना कि यूं दुम दबाकर भागता। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे वो खुशी से गया है। पागल कर दिया था आप सबने मिलकर मेरे बच्चे को। जाने कहाँ होगा, किस हाल में होगा। हया ने शिकवा नज़रों से इसे घूरा और एकदम से बदक कर उठी। आप कहाँ जा रही हैं बेगम? अमन इसे उठता देखकर गहरी सांस भरते रह गया, जो काफ़ी खफा दिख रही थी। अंबर अंबर के पास सोने। अब कह दे अनिल के ना आने में भी अबीर की ही गलती है। कांटेक्ट करें अमन इससे। अनिल छोटा बच्चा नहीं है, वो जो बीवी को शादी के पहले हफ्ता बना बताए छोड़कर भाग निकला। हाया ने मुतफिकराना लहजे में कहा और दरवाज़ा खोलते वो कमरे से निकली। पीछे अमन सर हाथ में गिराए सोच में डूबे रह गए। रात की बढ़ती स्याही में वो तेज़ तेज़ कदम उठाते एक निगाह अपने चारों तरफ दौड़ाए दबे कदमों से आगे बढ़ रहा था। माथे पर ढेरों बल सजाए बल भींचे वो बेचैनी सी कैफियत में सामने मौजूद दीवार को देखते गहरी सांस भरते थोड़ी ही देर में अंदर गोता। बेचैनी थी जो हर गुजरते लम्हे में बढ़ती जा रही थी। 2 माह से वो इससे दूर रहा था और ये 2 माह इसे कैसे गुजारे थे ये सिर्फ वही जानता था। शहदरंग आंखों में जुनूनियत समेटे वो स्याही मायल लबों को भींचते अब पाइप की मदद से बालकोनी तक पहुंचा था। रात के पिछले पहर जहां हर सो खामोश का राश था, हर कोई नींद की आगोश में था, वहीं वो सुकून की तलाश में मारा मारा आज फिर से इसी दर पर लौट आया था जहां इसके दिल का सुकून आबाद था। दरवाज़ा खोल वो दबे कदमों से एक एक कदम काफ़ी संभल संभल कर उठाता बाहर निकला, क्योंकि अनाया की रूम में जाने का वाहिद रास्ता दरवाज़ा ही था और इसे किसी भी हाल में आज इसे देखना ही था। वो बाहर निकला, उजलत में तेज़ तेज़ सांस भरते इसने
फिंगर प्रिंट से लॉक खोलते एकदम तेजी से दरवाज़ा बंद करते दरवाजे से लगते गहरी सांस भरी थी। वहाँ एक जानी पहचानी भीनी भीनी सी महक नतनों से टकराई तो पूरे 2 माह के बाद इसे जिंदगी का एहसास हुआ था। एक पल को वो लड़खड़ाया। रूम की लाइट्स ऑफ थी मगर खिड़की से कर्टन साइड पर होने के सबब चांद की खूबसूरत रोशनी इसके हसीन चेहरे पर पड़ती रही थी। माथे पर 2 बल समेटे अबीर ने 10 कदमों के फासले पर रुकते इसके चेहरे को गौर से देखा। वो कमज़ोर हो गई थी, शायद बेरौनक सा चेहरा, आंखें वीरान सी लग रही थी। वो लम्हा जब इसे खून से लथपथ देखा था, एकदम से किसी आईने की झलक बनकर इसके सामने लहराए थे। आंखें ना चाहते हुए भी भीगी थी, जिन्हें जोर से रगड़ते वो लब दांतों तले काटते आगे बढ़ा। बिना आहट के वो इसके करीब घुटनों के बल नीचे बैठा था, पेट पर रखे इसके हाथ को इतनी नरमी से थमा के कहीं वो इसके लम्स पर जाग न जाए। होंठ बेसाख्ता ही लर्जे थे। इसके हाथ को होठों से छूते वो कई लम्हे यूं ही बैठा रहा। जब एक अलग एहसास ने इसे अपनी लपेट में लिया तो एकदम से आंखें खोले इसने धुंधलाई निगाहों से अनाया के वजूद को देखा था, जो रोशनी ना होने के सबब इतना वाजे तो नहीं था मगर वो अबीर अलवी था। इसकी झलक पर ही पहचान सकता था। भला इसके वजूद की तब्दीलियों को कैसे ना पहचान पाता। वो कितना बदनसीब बात था। इतनी बड़ी खुशी मिली भी थी तो वो इस एहसास को जी नहीं सका था। इसने खुद को रोता हुआ पाया। लड़खड़ाते हुए वजूद से वो बमुश्किल से सब कुछ बुलाए बेड पर घुटनों के बल बैठा। सांस रोके बमुश्किल से अपने वजूद के लर्जिश को रोकने की कोशिश करते इसने झुककर नरमी से अनाया के पेट को छुआ था। पूरे वजूद में सनसनाहट सी दौड़ी थी। एक अलग सा एहसास था जिसके तहत बेसाख्ता ही इसके होंठ इतने अरसे बाद मुस्कुराए थे। अवर बेबी। वो धुंधलाई निगाहों से अनाया के चेहरे को देखते जैसे खुद को जता रहा था। धड़कनों का शोर अपने कानों में गूंजता हुआ महसूस हुआ इसे। इसने नरमी से होंठ अनाया के पेट पर रखे आंखें मूंद ली थी। कितना सुकून बख्श था ये सब। इसके एक लम्हे ने जैसे महीनों की सारी थकन, सारी बेचैनी अपने अंदर समेट कर इसके वजूद से नोच डाली थी। वो बेबस हो रहा था। वो इसे छूना चाहता था, महसूस करना चाहता था मगर वो जानता था इसको छूते ही वो कमज़ोर पड़ जाएगा और यही वह नहीं चाहता था। लब दांतों तले कुचलते वो दिल पर जबर करते एकदम से मुड़ा, जब अचानक अपने हाथ पर कुछ मोमी सा लम्स महसूस हुआ। अबीर को लगा जैसे इसकी सांस रुक सी गई हूँ। वो चाहकर भी नहीं हिल पा रहा था। हर गुजरता लम्हा इसके दिल पर हावी हो रहा था। सांसें धुनकी की मानिंद तेज हुई थी। अबीर प्लीज़ मत जाओ। अनाया की भीगी कर्ब भरी आवाज़ ने इसके वजूद को झंझोड़ डाला था। वो एकदम से मुड़ा, इसे शिद्दत से खुद से लगाते वो खौफ से फड़फड़ाते दिल से आंखें मूंद गया। वो बेड पर खड़ी थी, दोनों हाथ अमीर की गर्दन के गिर्द बांधे। वो इस कदर बुरी तरह से रोई थी कि अमीर के लिए इसे चुप करवाना मुश्किल हो रहा था। इसे नरमी से बाहों में भरते वो बेड पर बिठाया। इसे बेड पर लिटाना चाहा था मगर वो दूर नहीं हो रही थी। इसका डर समझते अबीर बेड क्राउन से टेक लगाते इसे यूं ही गोद में भरते बैठा। अब नरमी से इसकी पुश सहलाने लगा, जो जाने किस बात पर इतना रो रही थी। एन मेरी ज़िंदगी, रो मत, तबीयत ख़राब हो जाएगी ना, जाना। इसकी पुश रब करते वो अपनी फ़िक्र भूले इसे खामोश करवाने लगा, जो इसकी गर्दन में चेहरा छुपाए बच्चों की तरह रो रही थी। आई एम सॉरी अबीर, मैं तंग नहीं करूँगी, सच में शरारत भी नहीं करूँगी, हर बात मानूंगी, प्लीज़ मुझे मत छोड़ो, मैं मर जाऊँगी, प्लीज़ मुझे साथ ले चलो। वो इस कदर तड़प से बोली थी कि अबीर ने शदीद तैश से जबड़े भींच लिए थे। तो क्या वो इसकी वजह से परेशान थी? एनी मेरी जान, किसी ने कहा कि मैं नाराज़ हूँ तुमसे? इसका चेहरा हाथों में भरते इसने मोहब्बत से पूछते दोनों आंखों पर बोसा दिया था। अनाया ने हिचकियाँ भरते इसे देखना चाहा था मगर इसके चेहरे पर हुडी होने के सबब वो इसे ठीक से देख नहीं पाई थी। जब भी हाथ बढ़ाते इसके सर से हुडी हटाई थी, जिसकी दाढ़ी काफ़ी बढ़ चुकी थी। कसरत से सिगरेट पीने के सबब होंठ स्याही मायल हो रखे थे। बाल भी काफ़ी बेतरतीब और बड़े हुए थे। आंखों के नीचे सियाह गड़े पड़ चुके थे। वो कहीं से भी वो मकरूर हसीन हुसन परस्त शख्स नहीं लग रहा था, जो अपने चेहरे पर एक मक्खी तक बर्दाश्त नहीं करता था। अनाया ने बारी बारी इसके चेहरे के नकोश को हाथ से छुआ तो अभी एक अरब से आंखें मीच गया। आई एम सॉरी एन, मैं ख्याल नहीं रख सका तुम्हारा, मेरी वजह से तुम्हें इतना सब कुछ फेस करना पड़ा, प्लीज़ मुझे
نو سوری، تم نے کچھ نہیں کیا، مجھے سب پتا ہے، ابیر مجھے کبھی ہرٹ نہیں کر سکتا، پلیز اب مجھے چھوڑ کر مت جانا بس۔ وہ پھر سے اس کے سینے کا حصہ بنی تھی۔ 2 ماہ کے بعد وہ پہلا شخص تھا جس سے وہ اتنا بول پا رہی تھی، اور یہ بولنا اس کے صحت کے لیے بہت ضروری بھی تھا۔ ابیر نے گہری سانس بھرتے اس کے چہرے کو ہونٹوں سے چھوا۔ حالت خراب کر دی تم نے جانا، خیال کیوں نہیں رکھا اپنا؟ اسے دیکھ اسے دکھ ہو رہا تھا، اسے یوں دیکھ کر۔ وہ تو زندگی سے بھرپور ہستی کھلکھلاتی ہی اچھی لگتی تھی۔ تم جو نہیں تھے میرا خیال رکھنے کو، میں کیوں رکھوں اپنا خیال؟ وہ لاڈ سے کہتی اس کے گردن میں چہرہ چھپا گئی۔ ابیر نے نرمی سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے اسے پرسکون کرنا چاہا۔ اس کے بال پہلے سے زیادہ لمبے تھے، مطلب وہ بال بڑھا رہی تھی۔ این سو جاؤ جانا، اب نہیں جاؤں گا چھوڑ کر، ابیر نے بے بسی سے اس کے سر کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جو آنکھیں زبردستی کھولے جاگ رہی تھی۔ نہیں، تم چلے جاؤ گے، مجھے پتا ہے، وہ بھیگے لہجے میں کہتی اس کی گود سے اٹھی۔ ابیر نے بے بسی سے اسے دیکھا، وہ نہ بھی کہتا، وہ اسے اچھے سے جانتی تھی۔ یہ کیا ہے ڈارلنگ؟ آنکھیں چھوٹی کے ابیر نے اس کی حرکت دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، جو اپنے دوپٹے سے اس کے ہاتھ کو باندھ کر اس کے دوسرے سرے کو اپنے ہاتھ سے باندھ رہی تھی۔ اب تم جاؤ گے تو میں اٹھ جاؤں گی۔ میڈیسن کی ہیوی ڈوز کے سبب اب اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی۔ وہ ویران نگاہوں سے اسے دیکھتی بمشکل سے پھیکا سا ہنسی۔ ابیر کے دل کو کچھ ہوا تھا، وہ خود بھی نہیں جانا چاہتا تھا، مگر یہ بھی جانتا تھا کہ ویام اسے دیکھ کر غصہ ہو گیا۔ وہ پہلے ہی انایا کو خطرے میں ڈال چکا تھا، اب وہ سب کو ہرٹ کر کے اسے اپنی خوشی کے لیے کیسے لے جاتا؟ یہ خود کو دلاسا دینے کی اس کی سوچ تھی، مگر سچ یہ تھا کہ اندر ہی اندر وہ ٹوٹ چکا تھا اس حادثے سے۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ قصوروار وہی ہے، اور اس یقین نے اسے توڑ دیا تھا جبھی وہ شخص جو بیوی سے 2 سیکنڈ بھی دور نہ رہ پاتا، وہ 2 ماہ تک اس کی دوری جیسا عذاب جھیل چکا تھا، جانے اور کتنا عذاب جھیلنا باقی تھا۔ میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا این، میں پاس ہوں یا نہیں، تمہیں ہمیشہ پروٹیکٹ کروں گا۔ آئی پرومس ٹو یو دیٹ آئی ول گیو مائی 100%۔ وہ دل ہی دل میں جیسے خود کو ذہن نشین کروا رہا تھا۔ ایک نگاہ اپنی گود میں سر رکھے لیٹی اس حسین لڑکی پر ڈالی جو جانے کتنے دنوں کے بعد سکون سے سوئی تھی۔ سر بیڈ کراؤن سے لگائے وہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے جانے کب نیند کی وادیوں میں اترا۔ کیا ہوا؟ منہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ وہ شاور لے کر نکلا، بیڈ پر منہ پھلائے بیٹھی عنایت کو دیکھ ذرا تشویش سے پوچھا، جس نے ایک پل کو آنکھیں جھپک کر اسے دیکھا اور پھر سامنے دیکھنے لگی۔ اس کا موڈ بھی آج کل کافی نواب ہو چکا تھا، اور اس کے بدلتے موڈ سوئنگز نے علیحان شاہ کو ہان سے ہارم بنا کر رکھ ڈالا تھا۔ بالوں میں انگلیاں چلاتے وہ دروازہ لاک کرتے اس تک آیا۔ آپ نے کبھی مجھے آئی لو یو نہیں کہا، ایسا کیوں؟ کیا آپ مجھ سے پیار نہیں کرتے؟ آنکھیں چھوٹی کرتے وہ سینے پر ہاتھ باندھے کافی کیوٹ سی لگ رہی تھی۔ علیحان شاہ ایک پل کو سٹل ہوا، پھر سر جھٹک کر اس کے قریب ایک گھٹنا فولڈ کرتے بیٹھ کر اسے دیکھا۔ تو اب کون سا سیریل دیکھ لیا ہے میرے لٹل اینجل نے؟ علیحان شاہ کو اس کے چھوٹے سے ذہن کا بخوبی اندازہ تھا۔ وہ ہر روز کچھ نہ کچھ نیا دیکھ کر اس سے وہی فرمائش کرتی تھی، جسے کافی بحث مباحث کے بعد بالآخر اسے ماننا ہی پڑتا تھا۔ تھا ایک نہیں، میں نے کوئی سیریل نہیں دیکھا، مجھے یاد ہے آپ نے کبھی آئی لو یو نہیں بولا مجھے۔ چھوٹی سی ناک غصے سے سرخ ہو رہی تھی۔ وائٹ ڈھیلے ڈھالے نائٹ ڈریس میں وہ کافی ہیلتھی لگ رہی تھی۔ علیحان شاہ نے بنا کچھ کہے اس کا ہاتھ تھام کر سامنے کیا اور شرٹ کے کف فولڈ کرنے لگا۔ یہ اس کی ہدایت تھی کہ وہ رات کو سوتے وقت اس کا لایا گیا نائٹ ڈریس پہنتی تھی، جس کی وجہ اس کا ایک بار دوپٹے میں پاؤں اٹک کر گرنا بھی تھا۔ تب تو وہ کمرے میں تھا، بر وقت سنبھال لیا تھا، مگر اس کے بعد اس کے رویے میں اور بھی سختی در آئی تھی۔ وہ روم میں دوپٹہ نہیں لے سکتی تھی اب، اور رات کے 8 بجے ہی اس کا ڈریس اگر غلطی سے چینج نہ ہو تو پھر علیحان شاہ اپنے طریقے سے اسے چینج کرواتا تھا، اور یہ اس کا خوف ہی تھا کہ وہ بنا اٹکے روزانہ شرافت سے چینج کر لیتی تھی۔ دیکھو، میرا ماپ بھی نہیں پتا آپ کو، کوئی شوہروں والی خوبی نہیں آپ میں، وہ زبان چڑھاتی چہرہ لٹکا کر بولی۔
तो आलियान शाह ने आईब्रो उचकाई। लबों पर उमड़ती मुस्कुराहट को इसने एक लम्हे में संजीदगी के लिबादे में बदला। इसमें मुझे मासूम का कोई कसूर नहीं डार्लिंग, अभी तो ठीक से टच भी नहीं करा था। नतीजा आपके सामने है। अब तो हर माँ तुम्हारा माप चेंज हो जाता है। बंदा बशर हूँ, अब क्या हो सकता है। वो बेबाकी से कहते इसके सुर्ख चेहरे को गहरी नज़रों से देखते एकदम से उठा था। अनायत ने दांत पीसते इसकी चौड़ी पुश्त को देखा। इससे बातों में जीत पाना इसके बस की बात नहीं थी। मैडी, अलिहान शाह ने पानी का ग्लास इसे थमाया जो इसी को घूर रही थी। एक बार सब ठीक हो जाए तो इसके बाद मैं आपसे बात नहीं करने वाली। आप अलग रूम में रहेंगे और मैं अपने बेटे के साथ। आप हर बार मुझे खामोश करवा देते हैं। अब बस बहुत हो गया, अब नहीं रहना मुझे मज़ीद। दवाइयाँ खाते ही वो इसे मुस्तकबिल के प्लान से आगाह करने लगी। अलिहान एकदम से मुड़ा था। बेड क्राउन से कुशन सेट करते इसे नरमी से पीछे लिटाया। इसके लिए तो तुम्हें काफ़ी वेट करना पड़ेगा स्वीट हार्ट, क्योंकि इस दफ़ा तो मेरी प्रिंसेस आए। नेक्स्ट ईयर मामा की प्रिंस, इससे नेक्स्ट ईयर डैड की प्रिंस, इसके बाद हुरी की प्रिंसेस, और फिर डैडी के लिए एक और। बस करें, ये क्या कह रहे हो तुम। वो घबरा कर इसके होठों पर हथेली जमाए आंखें फैलाकर बोली। अलिहान शाह ने नीली हसीन आंखें मासूमियत से पटपटाई, जैसे पूछ रहा हो क्या कहा है मैंने। एक तो तुम गुस्से में आपसे तुम पर मत आया करो लिटिल एंजल, ख्याल रखो अब मैं बाप बनने वाला हूँ। इसने नाक उंगलियों के दरमियान रखते खींचते इसे छेड़ा। तो आप चाहते हैं मैं हर साल आपके बच्चे पैदा करूँ, मतलब आपकी इतनी बेटियाँ। अनाया जानती थी वो बात बदल रहा था और आलियान चाहता था कि वो इस बात को छेड़े, इसीलिए नासमझी से इसे देखते हाथ कमर के गिर्द लपेट कर इसे नज़दीक खींचा। इसमें मेरा कोई कसूर नहीं डार्लिंग, जैसे हालात रहे हैं मुझे अंदाज़ा हो चुका है। हम हर साल क्या हर 9 माह बाद इस शर्फ से नवाजे जाएंगे। हा हा हा। वो जानबूझकर इसके कान में सरगोशीनुमा आवाज़ में कहते आखिर में खुद ही कहका लगा कर हंसा था। अनायत ने गर्दन मोड़कर इस बेशरम इंसान को खा जाने वाली नज़रों से घूरा। इंतहाई कोई बेशरम इंसान है आप, वो तासुब से बोलती बुदक कर दूर होने लगी। जब जानती हो कि तुम्हारा पनाहगाह यही बाहें हैं तो क्यों ये हरकतें करके मेरे जुनून को हवा देती हो। वो एकदम से इसे बाजू से जकड़ते दोबारा से अपनी आईनी गिरफ्त में जकड़ते जुनून खेज लहजे में बोला। अनायत झट से आंखें कबूतर की तरह मूंद गई। इसके हाथों का लम्स अपने गाल पर महसूस करते इसने बमुश्किल से सांस हमार करना चाही थी, जो कि नामुमकिन ही था। मुझे सुना है, अनायत इसके बदलते रंग देख कर मासूमियत से मिनमिनाई थी। जब आलियान शाह ने लैंप ऑफ करते इसे घूरा। क्या तुम्हें इतना पागल लगता हूँ मैं? मान देना फ़र्ज़ है मेरा, और अपना हक लेना भी बखूबी जानता हूँ मैं। इसने आखिरी जुमला जानबूझकर बोझल लहजे में कहते इसे खींचकर सीने से लगाया, जो डर और घबराहट से हल्का हल्का कपकपा रही थी। अलिया की गुर्बत में वो आज भी ऐसे ही खौफजदा हो जाया करती थी जैसे वो पहले दिन से होती आई थी। आई लव यू सुनना चाहती हो तुम? कभी आई लव यू बोलो, ऐसा कुछ करो भी। यूँ फीका फीका आई लव यू अलियान शाह पर जचता नहीं। इसकी बंद आंखों को देखते इसने गंभीरता से एक एक लफ्ज़ पर जोर से अंदाज में कहा था कि वो आंखें पहला इसे देखने रह गई। जिसने हाथ थोड़ी के नीचे रखे इसके मुंह को बंद किया था। सोचो, वरना बाद में इल्ज़ाम मत देना। इसे आदत थी अपना खौफ इसके चेहरे पर देखने की, और वो किसी न किसी तरह अपनी ये आदत पूरी कर ही लेता था। अब भी इसकी बात सुनते ही वो खौफ से धड़कते दिल से पट से आंखें मीच गई। माई लिटिल एंजल। इसकी भारी हो रही सांसें आलिहान शाह की गर्दन में जज़ब हो रही थी, जबकि सर इसके चौड़े बाजू पर मौजूद था। इसकी बंद आंखों को देख वो ज़ेर-लब बड़बड़ाया। बेसाख्ता ही झुकते पेशानी को अपने लम से महकाते इसने खींच कर कंफर्टर दोनों पर बराबर करते आंखें सुकून से मूंद ली। दरवाज़ा एकदम से खुला। वो जो बाहर निकलने वाला था, महा अपने सामने खड़े अबी रलवी को देख कई लम्हे तो इसे यकीन नहीं हुआ कि क्या वो सच में था। अबीर इतनी सुबह इन्हीं खुद सामने पाते घबरा सा गया था। वयाम की खामोश नजरें अब बेड पर सुकून से सोती अपनी बेटी पर गई थी। माथे पर ढेरों बल एकदम से सिमटे।
ابیر نے گردن موڑ کر ایک آخری نگاہ عنایا پر ڈالی اور آگے بڑھا تھا۔ ویام اس کے آگے بڑھتے ہی روم سے باہر نکلے۔ پشت پر ہاتھ باندھے وہ سنجیدگی سے اسے گھورنے لگے، جس نے روم سے نکلتے ڈور اچھے سے بند کیا اور اب انگلیاں مسلتے وہ انہیں دیکھ رہا تھا، جو شاید اس کے بولنے کی منتظر تھا۔ صورتحال کافی عجیب سی بن گئی تھی، کیونکہ جانے کہاں سے بارش اور عالیحان بھی نکل آئے تھے۔ آئی ایم سوری، بس دیکھنے آیا تھا، آئندہ نہیں آؤں گا، وہ نظریں جھکا کر بولا۔ تو اس کی اتنی فرما برداری پر عالیحان اور بارش کی حالت ایسی تھی جیسے ابھی بے ہوش ہوئے یا ابھی۔ بارش نے گردن پھیر کر عالیحان کو اشارہ کیا۔ کیا یہ پاگل ہو گیا ہے؟ اس کے حلیے سے تو انہیں وہ کوئی مجنوں ہی لگا تھا۔ عالیحان نے زور شور سے سر کو ہاں میں ہلایا۔ اچھا ہی تھا پاگل ہو کر جان چھوڑ دیتا، تمہارے خواب ہی رہیں گے جیجا جی، ڈاکٹر ہیں، سنا ہے ڈاکٹر بندوں کے دماغ بڑے تیز ہوتے ہیں، یہ نہیں ہوا کوئی پاگل واگل۔ عالیحان لبک کر اس تک گیا تھا، اب دل میں آئی بات شیئر کرنا بھی ضروری تھی، ورنہ حالت مزید بگڑ جاتی۔ بارش نے کرتے اب سامنے کی طرف نظریں باندھ لی تھی۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ ان 2 ماہ میں اس کے ڈیڈ کے فیصلے میں کتنی تبدیلی آئی تھی۔ خبردار، جو اب کہیں جانے کی جرت بھی کی تم نے ابیر الوی؟ سینے پر ہاتھ باندھے ویام کاظمی کی سخت آواز پر اس کے بڑھتے قدم ایک دم سے تھمے تھے۔ اس نے حیرت و استعجاب سے بارش اور عالیحان کو دیکھا۔ عالیحان شاہ نے اسے مسکرا کر ہاں کہا تھا، جس کا صاف مطلب تھا کہ میں تو بڑے مزے میں ہوں، اپنی سناؤ۔ ابیر نے لب بھینچے اسے گھورا۔ فی الحال وہ یہی کر سکتا تھا۔ میں مانتا ہوں غصے میں کچھ زیادہ بول دیا میں نے، مگر تم تو سمجھ سکتے تھے نا، بجائے لڑنے کے، اپنا پوائنٹ رکھنے کے، تم اینی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ ویام نے نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ کیا تھا۔ ابھی بھیگی آنکھوں جھپک کر ہلکا سا پرسکون ہوا تھا، جسم میں تازگی سی محسوس ہونے لگی تھی۔ نہیں چاچو، آپ اپنی جگہ ٹھیک تھے، شاید میری ہی غلطی تھی، مگر آئی سویر میں این کو ہرٹ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ابھی نے رسان سے کہا، اور میں سچ میں سوری ہوں، آئی ایم سوری۔ وہ ایک دم سے شرمندہ سا بولا تو ویام نے آگے بڑھتے اسے سینے سے لگایا، جس پر عالیحان اور بارش نے سکون بھری سانس فضا کے سپرد کی۔ تو وہیں ابیر الوی کے دل میں سکون سا اترا تھا، جبکہ ویام کاظمی کے تو مانو دل پر بڑا بوجھ اتر سا گیا تھا۔ ہم بھی ہیں، عالیحان نے منہ پھلا کر کہا تھا۔ وہ اسے اگنور کر رہے تھے اور ایسا وہ کیسے ہونے دے سکتا تھا؟ ویام نے گردن موڑ کر اسے گھورا اور ہاتھ سے قریب آنے کا اشارہ کیا، جس پر وہ زیر لب مسکرا پڑا تھا۔ تو وہی بارش نے بھی مسکراتی نظروں سے ابیر کو دیکھا، اور دونوں ہی ان تک آئے تھے اور ایک دوسرے کو حق کرتے آنکھیں موند لی تھی۔ بارش خوش تھا۔ اگر اس کی بہن خوشیاں اس شخص سے جڑی تھی تو وہ پھر چاہے ابیر الوی کی مرضی ہوتی یا نہ، وہ اسے زبردستی اپنی بہن کے لیے لا سکتا تھا۔ پھر یہاں تو وہ خود اس کی بہن کو پاگلوں کی طرح چاہتا تھا، پھر وہ کیوں اسے دور کرتا؟ اف ساری ہینڈسمنس مر گئی ہے تیری ڈاکٹر، دیکھ کیا لگ رہا ہے تو، ہاں ہاں ہاں۔ ویام نے جاتے ہی عالیحان شاہ سے اسے پیچھے سے جھپی ڈالتی پرجوش سا کہکا لگایا تھا۔ اس کی بات پر جہاں بارش نے لب دبائے وہیں ابھی زیر لب مسکرایا۔ ہاں، سسر کو راضی کرنے کے لیے بڑا بڑا کچھ کرنا پڑتا ہے، تجھ سے سیکھا ہے، اس نے بھی بدلے میں اس کے پیٹ میں مکہ جڑتے آنکھ دبا کے کہا تھا، جبکہ ان دونوں کی اٹ پٹانگ حرکتیں بارش کو عجیب ہی لگ رہی تھی ہمیشہ کی طرح۔ ویسے بڑا فاسٹ فارورڈ نکلا نا تو بھی، ٹیڈی سے اچھے سے ملا؟ بری شیف کو کھجاتے عالیحان نے رازداری سے اس کے کان میں جھک کر سرگوشی نما آواز میں پوچھا۔ اس کی بات ابیر کے ذہن سے اوپر نکلی۔ اس نے حیرانگی سے اسے گھورا، جس پر وہ مسکرے پن سے ہنسا تھا۔ صبر کر جا میری جان، صبح سمجھ آ جائے گا سب کچھ۔ چل بارش، تیرے چھوٹے جیجے کو دلہا بنا کر لائیں۔ میراثی تو یہ بنا گھوم رہا ہے، پتہ چلا صبح کو سارے گھر والے ڈر کر بھاگ ہی نہ جائیں۔ عالیحان شاہ نے کہکا پر کہکا لگایا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ جھوم اٹھے۔ ابیر کا واپس آنا اس کی ٹیڈی کی زندگی کی رونق تھی اور وہ اس کی خوشیوں کے ابیر الوی کو جھیل ہی سکتا تھا۔ ایک بات لکھ لے تو، وہ تینوں صبح کے 6 بجے پیدل ہی نکلے تھے۔ بارش خاموشی سے عالیحان کی بک بک سن رہا تھا۔ اب تک تو اسے اچھی خاصی عادت ہو چکی تھی۔ ابیر نے گردن گھما کر عالیحان کو دیکھا، جیسے پوچھا ہو کون سی بات؟
اگر میرا بیٹا ہوا نا تو ٹڈی کی بیٹی میری بہو بنے گی، اور اگر میری بیٹی ہوئی تو میری بیٹی تیری بہو ہرگز نہیں بنے گی۔ وہ ہاتھ سے باتوں کرتا کافی آگے کی پلاننگ بتا رہا تھا۔ ابیر کو حیرت ہو رہی تھی، 2 ماہ میں وہ اتنا کیسے بدل گیا تھا؟ ایسے باتیں وہ بھی ابیر الوی سے۔ سمجھ آ رہا ہے سب، فکر مت کر، تیرے جیسے سانڈ کو میں اپنی پرنسس دیکھنے بھی نہ دوں، شادی تو دور کی بات ہے۔ ابیر نے خاصے جتاتے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ اس کا پاگل پن کس سے بھولا تھا، وہ سوچ کر ہی سر جھٹک گیا تھا۔ تم دونوں ٹاپک چینج کرو ورنہ، بارش نے سرد لہجے میں کہتے ان دونوں کو گھورا۔ وہ اسی کے سامنے اس کے بھانجے بھانجیوں پر رائے دے رہے تھے۔ جلمت تیرے لیے بھی سوچ رکھا ہے، ویسے بھی میں 10-15 بچے چاہتا ہوں، ہر ایک سے رشتہ داری ہونی چاہیے۔ کسی کے گھر میں کب کیا ہو رہا ہے علم ہوتا رہتا، علیحان نے آنکھیں گھما کر کہا۔ تو ابیر نے اب کی بارش کو دیکھا تھا، جس نے گردن گھما کر اسے مخصوص اشارہ کیا، جس پر وہ زیر لب ہنسا تھا۔ 2 قدم پیچھے ہوتے خود سے بڑبڑا کر آگے نکلتے علیحان شاہ پر ایک نگاہ ڈالی، جس کے لمبے بال پونی میں محیط تھے، جو اب پہلے سے بھی زیادہ لمبے ہو چکے تھے۔ اس ریچھ کی کھال نہ اتاری نہ تو میرا نام بھی ابیر الوی نہیں۔ وہ دان پیستے ہوئے زیر لب بڑبڑایا، اسے سب رپورٹیں تھیں۔ وہ کتنا چالاک بن کر اس کے باپ کو بھڑکاتا رہا تھا۔ ابیر دعوے سے کہہ سکتا تھا کہ اگر ابھی وہ امن کے سامنے جاتا تو وہ اسے مار کر بعد میں سوچتا کہ اپنے ہی بیٹے کو مار دیا۔ آج نہیں چھوڑوں گا تجھے، ڈیش انسان! بازو کے کا فول کرتے وہ زیر لب بڑبڑایا تھا۔ بارش نے اسے ہاتھ کے اشارے سے آنے کا کہا تو وہ سر ہلا کر آگے بڑھا۔ ابیر موم، ابیر آیا تھا نا؟ وہ کہاں ہے؟ کیا وہ اپنے گھر گیا ہے یا باہر لان میں ہوگا؟ وہ پاگلوں کی طرح نیند کھلتے ہی ڈر کر اٹھی تھی۔ پہلے پہل تو اسے سب کچھ اپنا خواب ہی لگا تھا، روز ہی تو وہ تحیل بن کر آتا تھا، مگر پھر نظر اپنے ہاتھ میں بندھے دوپٹے پر گئی۔ اپنے کپڑوں کو سونگھتی اسے احساس ہوا تھا کہ وہ سچ میں آیا تھا۔ وہ اندھا دھند بھاگتی باہر آئی، جب اینا اس کے یوں چلانے پر کچن سے بھاگی ہوئی آئی تھی۔ حرین شاہ اور عنایت بھی فکر مندی سے اس تک آئے، جس کا حسین چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ اینی میری جان، وہ یہی ہے، پریشان مت ہو گڑیا، وہ بارش اور علی کے ساتھ گیا ہے شیونگ کروانے۔ اینا نے اسے سینے میں بھینچ کر نرمی سے اس کی پشت رب کی تھی، جس نے اب دھیرے دھیرے سانس لینا شروع کی، مگر بھوری آنکھیں میں اب تک خوف تھا۔ اینی، سچ میں وہ آ گیا ہے؟ پاپا نے اسے کچھ نہیں کہا، وہ بہت خوش تھے اس کے آنے پر، اور تو اور حیا آنٹی لوگ سبھی آ رہے ہیں اس سے ملنے اور تم دونوں کو لینے۔ عنایت نے نرمی سے اس کے بال سنوارتے پیشانی پر بوسہ دیتے کہا تو وہ پہلی بار مسکرائی تھی۔ حرین شاہ بھی لپک کر اس کے سینے سے لگی، اور اب دونوں ہی اسے ریڈی کرنے کے لیے اسے ساتھ لیے اس کے روم میں گئے۔ اینا نے ایک گہری نگاہ ان تینوں کی پشت پر ڈالی، خدا کا شکر ادا کیا جس نے ہر آزمائش کے بعد بالآخر آسانیاں کر دی تھی ان سب کے لیے۔ منہ کیوں لٹکا ہوا ہے تیرا یار؟ خوش ہو جا، اتنا پیارا لگ رہا ہے تو۔ اس روٹھی ہوئی محبوبہ کو سینے سے لگانے کی کوشش میں ہلکان ہوتے ابیر نے اسے کمر سے تھامے نزدیک کھینچا تھا، جو تیکھی ناک چڑھائے بدک کر دور ہوا۔ سالے کمینوں، ہاتھ مت لگاؤ مجھے تم دونوں، ورنہ ہاتھ کاٹ دوں گا۔ وہ ایک دم سے بپھر کر مڑا، سرخ ہو رہی نیلی آنکھوں سے ان دونوں کو گھورتے ایک ایک لفظ چبا چبا کر بولا، جبکہ پہلی بار اس کی کسی بھی بات کا نہ تو بارش کو برا لگا تھا اور نہ ہی ابیر کو۔ وہ تو بس اسے والہانہ نظروں سے دیکھ رہے تھے، جس نے رومال نکالتے اپنے سر پر باندھ لیا تھا، اور اب تیز تیز قدم اٹھاتے ان دونوں کو چھوڑ وہ اندر داخل ہوا۔ پیچھے ان دونوں کے کہکے اسے اپنے کانوں میں گونجتے ہوئے سنائی دے رہے تھے۔ السلام علیکم۔ ابیر اور بارش اندر داخل ہوئے تو سامنے ہی امن اور باقی سب موجود تھے۔ علیحان شاہ امن کے کانوں میں گھسا کھس پھس کر رہا تھا، جب ان دونوں کے آنے پر وہ ایک دم سے پیچھے ہوا۔ کالر درست کرتے اس نے ایٹیٹیوڈ سے رخ موڑ ڈالا تھا۔ وعلیکم السلام۔ امن نے ابیر کے سلام کا جواب رسمی سے انداز میں دیا اور اسے قہر برساتی نگاہوں سے گھورا، جبکہ ابیر علیحان شاہ کو دیکھ رہا تھا، جو اپنا کام کرتے ہی وہاں سے بھاگ چکا تھا۔ ابیر ماں سے الگ ہوا تو اپنی طرف بڑھتے اپنے ڈیڈ کو دیکھا۔ علیحان شاہ منتظر تھا اسے پڑنے والے نئے تھپڑ کا۔ سینے پر ہاتھ باندھے وہ منہ کھول کر
इस मंजर को देख रहा था जब अबीर अमन के किसी भी तासुर से पहले भागकर इनके गले लगा। अमन ने हैरत से आंखें छोटी किए इससे चौड़े शानों को देखा। हैरत है, आली तो कह रहा था कि ये गधा तो वापस जा रहा है, काफ़ी झगड़ा भी सबसे, मगर ये मुझे क्यों ऐसे मिल रहा है जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अमन अली खान शाह की बताई बातों को सोच रहा था जब अबीर ने झुककर इनके कान में सरगोशी की। डैड, घर जाकर थप्पड़ मार लीजिएगा, ससुराल में इज्जत रख ली प्लीज़, वो भूलती सांसों में कहता। बाप से अलग हुआ तो अमन ने इसे घूर कर देखा और सर झटक कर वैयाम के पास बैठे। हया तो परेशानी से इसके चेहरे को छू रही थी, जो पहले से काफ़ी कमज़ोर हो चुका था। जो कुछ भी हुआ हो नहीं होना चाहिए था, या ये कहा जाए कि ये सब हादसा कहीं ना कहीं एक फैमिली को जोड़ने रखने का ज़रिया बनते हैं। हमें एक दूसरे के साथ और अहमियत का अंदाज़ा होता है, और ये भी पता चलता है कि हमारे अपने हमारे लिए किस कदर अहम है। अमन ने शगुफ्तगी से बात का आगाज़ किया तो वयाम ने मुस्कुरा कर सर जज्बात में हिलाया। बड़े बाबा से तो अभी रुखसती के लिए ही ले ही चुका है, मगर मैं चाहता हूँ कि हम सादगी से ही आज अपनी बेटी को अपने घर ले जाएं, सबकी दुआओं से बढ़कर वैसे भी कुछ नहीं। और अब हम मज़ीद अपने बच्चों के दूर नहीं रह सकते और अब हम मज़ीद अपने बच्चों से दूर नहीं रह सकते। अनाया की तबीयत संभलने की तो इसी हफ्ते के किसी दिन सब बच्चों का रिसेप्शन कर लेंगे। अमन ने सादा से लहजे में अपनी बात सब के सामने रखी तो सबको ही इनकी बात पसंद आई थी। अबीर का दिल बुरी तरह से धड़का था। नज़रें कब से इसकी मुतलाशी थी, जो जाने कहाँ गुम थी। जैसा आपको मुनासिब लगे। वैसे भी एनी के दादा का कहना है कि वो इसे रुखसत कर ही चुके हैं, आज तो वो यहाँ नहीं है। अलबत्ता मैं अपनी प्रिंसेस को आज अपने हाथों से विदा करना चाहता हूँ, वयाम ने मुस्कुरा कर कहा तो सभी दिल से खुश हुए थे। इसके बाद काफ़ी देर तक सब बड़ों की बातचीत होती रही। अभी ये सबसे मिला था और अब तेज़ तबरेज़ और आयश सब मिलजुल कर बैठे हुए थे। जब आलिहान को अनायत ने बुलाया, वो उठकर अंदर सीधा अपने रूम में आया। कहो बेगम, सबके सामने यूं बुलाने का मकसद? वो काफ़ी मूड में लग रहा था। अनायत ने 2 सेकंड रुक कर इसे देखा और फिर बिना जवाब दिए वो मुड़ी। दरवाज़ा बंद से अंदर से लॉक करते इस तक आई। ये रुमाल क्यों बांध रखा है आपने? इसने संजीदगी से इसे घूर कर पूछा तो वो गड़बड़ा सा गया। मम्मी, मेरी मर्ज़ी, मैं जो मर्ज़ी करूं, वो अकड़ कर बोला। मगर सामने ही भी अनायत काज़मी थी, जिसे लाड प्यार देकर इसी ने बिगाड़ा था। ऐसे कैसे छोड़ दूं, मुझे देखना है। वो हाथ जकड़ कर हुक्म देने वाले अंदाज में बोली। मुझे हुक्म दे रही हो तुम? वो गर्दन मोड़ कर आगे चोटी करते पूछने लगा। जी हाँ, मैं मिसेस आलिहान शाह हूँ, हक़ रखती हूँ। अनायत मज़ीद इसके करीब हुई। पहली बार इसकी नीली हसीन आंखों में आंखें गाड़े वो जैसे ही इसके नज़दीक हुई, आलिहान शाह सब बुलाए इसे नरमी से कमर से थाम कर मज़ीद करीब कर गया। इसकी पहली पेशकश को वो दिल व जान से जीना चाहता था। अनायत ने नरमी से इसके दोनों गालों पर हाथ रख के वो इसके सहारे पर खड़ी थी, जिससे होते हुए इसके कुछ भी नहीं हो सकता था। आलिहान शाह बेसाख्ता ही इन लम्हात के ज़ेरे असर आंखें मूंद गया। चेहरा इसके नज़दीक गया था। जब अगले ही लम्हे झटके से झपट कर अनायत ने इसके सर पर बंधा रुमाल खींचा तो वो एकदम से हड़बड़ा कर आंखें खुल गया। कानों से ज़रा नीचे जाते गोल्डन बाल अनायत के सामने थे। वो मुंह पर हाथ रख के आंखें फाड़े इसे देखती रह गई, जिसके कंधों से नीचे तक जाते बाल इतने छोटे हो चुके थे। एंजल, वो सुर्ख चेहरे पर हाथ फेरते लड़खड़ा सा गया। यह हादसा नहीं, सोची समझी साजिश थी जिसका वो शिकार हुआ था। इसने तो महज बारिश के कहने पर हल्की सी कटिंग का बोला था, मगर वो नहीं जानता था इसके प्यारे दुलारे बाल किसने काटे। और जब इसे होश आया था तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इसके बालों की छोटी एक सफ़ेद शॉपर में पैक किए अबीर अलवी ने इसे सामने लहराते दिल जलाती मुस्कुराहट उछाली तो मानो इसका सांस थम सा गया था। इसके बाद जो वो लड़े थे, सैलून वालों ने हाथ बांध कर इन तीनों को वहाँ से निकाला था। ये सब इस साले की वजह से हुआ है। छोड़ूंगा नहीं मैं इसे।
वो शर्म व गुस्से से चीखा था। अनायत का यूं खुद को देखना इसे अबीर पर गुस्सा दिला रहा था। इसे लगा था कि वो हंस रही है इस पर। वो सर झुकाए खड़ा था जब अचानक वो इसके करीब आई। पाँव पर पाँव रखते इसने दोनों हाथ इसके गर्दन में डाले तो अलियान ने हैरत से इसे देखा, जिसने आंखें मूंद कर इसकी पेशानी पर होंठ रखे थे। तो इसे लगा जैसे सांस रुक सी गई हो। वो साकित सा फ्रीज होकर रह गया। जब वो शर्मा कर इसकी गर्दन में चेहरा छुपा के, ये बाल बहुत ज़्यादा वाले अच्छे लग रहे हैं, ज़्यादा बड़े अच्छे नहीं लगते, इतने ही प्यारे लगते हैं। वो सादगी से अपने दिल की बात बोली तो अलीहान शाह ने घेरा इसके गिर तंग किया। होंठ पर मुस्कुराहट एकदम से गहरी हुई, जो आजकल जुदा होने का नाम ही नहीं ले रही थी। वहाँ वो कुछ कहना दरवाजे पर दस्तक हुई थी। अनायत एकदम इससे अलग हुई। अलीहान शाह ने इसे रूम से निकलने तक गहरी नज़रों से देखा और फिर इस रुमाल को सर झटक कर वो आईने के सामने आया तो पहली नज़र खुद को देखते वो शर्मा सा गया। फिर खुद ही कहका लगाते वो बालों में हाथ चलाते रूम से बाहर निकला।